बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप देख रहे हैं प्रोग्राम अपने हिस्से की शम्मा और मैं हूं नासिर अब्बास तारड़। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान पब्लिक न्यूज़ जो है उसके ऊपर ये चलने वाला प्रोग्राम अपने हिस्से की शम्मा, इसका मकसद ये है कि पाकिस्तान में जहाँ जहाँ भी जिन लोगों ने अपने अपने हिस्से की शम्मा रोशन की है, इस मुल्क की खिदमत की है, सोशल वर्क किया है और आने वाली नस्लों के लिए काम किया है। आज यहाँ मैं बादशाह पर गांव मंडी बहाउद्दीन का इसमें मौजूद हूँ। यहाँ से एक बहुत बड़ी शख्सियत जिनका नाम था मियाँ शाह मोहम्मद साहब। मियाँ शाह मोहम्मद साहब की खिदमात मंडी बहाउद्दीन के लिए नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए जो है वो काबिल तहसीन, काबिल तारीफ़, और उनकी इतनी इतनी स्टोरीज़ हैं कि जिनके ऊपर हम बात करते रहें तो इसके लिए दिन नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा जो है वो अरसा चाहिए। ये प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का आपसे तारफ़ करवाता चलूँ। मेरे साथ जनाब फ़ारूक अहमद वकील साहब, बड़े सीनियर कानूनदान हैं, सिविल कोर्स करते हैं। इनके वालिद साहब जनाब मिर्ज़ा साहब मरहूम, बड़ा नाम था उनका, बहुत अच्छे वकील थे। उसके साथ मेरे अगले मेहमान चौधरी आमिर एजाज साहब, आप मेंबर ऑफ बोर्ड रेवेन्यू हैं, और मेरे साथ राइट पे शफीक साहब हैं, आप सीनियर कानूनदान हैं, और मेरे साथ ही प्रोफेसर रिटायर्ड नूर मोहम्मद साहब हैं। इनका बड़ा काफ़ी वक्त गुजरा है मियाँ साहब के साथ, इनसे भी हम बातें करेंगे। और उससे आगे बड़ी अहम शख्सियत मियाँ साहब के पोते चौधरी अता मोहम्मद साहब हैं, उनसे हम बात करेंगे। और उससे आगे मेरे अगले मेहमान जो हैं मोहम्मद यार साहब, और आगे हमारे काफ़ी गेस्ट हैं। इनका मैं बारी बारी आपको जो है वो जब इनसे बात होगी तो आपको मैं तारफ़ करवाता चलूँगा। जी फ़ारूक साहब, क्या हाल है? ठीक है, आप खैरियत से हैं? को बताइए इस मंडी बहाउद्दीन की आवाम को, पाकिस्तान को, दुनिया भर में रहने बसने वालों को कि मियाँ साहब की शख्सियत जो है वो कितनी बड़ी थी, कितने वो अजीम इंसान थे, और इस इलाके के लिए उन्होंने कैसे काम को शुरू किया और आज उसके क्या असरात हैं। गुजारिश ये है जनाब कि मियाँ शाह मोहम्मद साहब की शख्सियत के ऊपर लब कुशाई करना मेरे जैसे नाचीज़ के लिए बहुत बड़ी शख्सियत के ऊपर मैं कमेंट करने के काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन मियाँ साहब रिश्ते में मेरे वालिद साहब के हकीकी मामू थे। लेकिन माजरत के साथ शफीक साहब से, भाई अताउल्लाह साहब से, कि मैं ज़ाती तौर पे और मेरे तमाम बहन भाई हम मियाँ साहब को ही अपना दादा समझते, और उनकी शख्सियत का जितना फ़ायदा हमने उठाया, मेरा ख्याल है उनके अपने जो बेटे थे मेरे चचा मियाँ फजल साहब या उनकी औलाद, उन्होंने नहीं उठाया। मियाँ साहब की ये जो आपका प्रोग्राम है ना, शमा के अपने हिस्से की शमा, अपने हिस्से की शमा, ये मियाँ साहब के ऊपर आप यकीन करें कि इससे बड़ी शमा इस इलाके में किसी ने भी नहीं जलाई। ये उस वक़्त की बात है, हम तो भी पैदा भी नहीं हुए थे कि मियाँ साहब ने, हमारा छोटा सा गांव है वाड़ा लमशा, उनका अपना गांव ये किरतोवाल है, तो वहाँ मेरे वालिद साहब, मेरे दादा साहब फौत हो गए, तो मेरी दादी साहिबा ने मियाँ साहब को रिक्वेस्ट की कि मैंने अपने बेटे को पढ़ाना है। तो मियाँ साहब ने कहा कि
وہ ڈڈیالہ جالب میں اسکول ہے وہاں. انہوں نے کہا نہیں، میں ٹیچر کی تنخواہ دوں گی، آپ ٹیچر کا یہاں بندوبست کریں. بہرحال وہاں پرائمری اسکول کا اجرا ہو گیا، تھوڑے سے طلباء تھے. جتنی مشکل وہ وقت تھا، تعلیم کا کہیں نام و نشان نہیں تھا. ہمارے گاؤں میں کوئی رستے مسدود تھے، کوئی نہ ٹرین کا، نہ بس کا، نہ سڑک. دور افتادہ ایک گاؤں ہے، تمام وہاں جہالت سے بھرے ہوئے لوگ ہیں. تو طرح طرح کے مسائل ان کو آئے. اس کے باوجود میاں صاحب نے بڑی محنت سے اور بڑی جواں مردی سے، کوشش سے، ایفرٹ سے. ایک دن میرے والد صاحب بتاتے ہیں مرحوم کہ وہ لاء کالج میں تھے لاہور، تو میاں صاحب تشریف لے گئے. تو وہ کہتے ہیں علامہ اقبال صاحب کو ملنا ہے. تو ہم علامہ صاحب کے پاس چلے گئے. تو علامہ صاحب کو میاں صاحب نے کہا کہ گوندل بار علاقہ ہے، وہاں جاہل ہیں، میں نے وہاں ایک تعلیمی ادارہ بنایا ہوا ہے. تو علامہ صاحب بڑے خوش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں کیا خدمت کر سکتا ہوں. تو میاں صاحب نے کہا جی کہ آپ نواب بھوپال کی طرف مجھے ایک سفارشی رکا دیں یا چٹھی دیں. ٹھیک. تو ابا جی کہتے تھے، بتایا انہوں نے کہ میاں صاحب کو علامہ اقبال صاحب نے چٹھی لکھ دی اور میاں صاحب وہیں سے ریلوے اسٹیشن پہ گئے اور ٹکٹ کٹایا اور بھوپال چلے گئے. اور اس کے علاوہ جو مقامی طور پہ یہ ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں، یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے دیکھا تو نہیں، سنا ہے کہ میاں صاحب نا یہ جو ہوتے نہیں ہیں مٹی کے برتن جو کمہار پرانے زمانے میں بناتے تھے، جنہیں ہم ٹنڈ کہتے ہیں، جی. تو میاں صاحب نے ہر گھر کی ڈیوڑی میں ایک ٹنڈ رکھوا دی تھی. اور تمام ہماری جو خواتین تھیں، خاتون خانہ، ان کو یہ ریکویسٹ تھی کہ آپ اس سکول کے لیے جیسے ایک فقیر کو آپ ایک مٹھی بھر وہ آٹا ڈالتی ہیں نا، یہاں اس میں بھی ڈال دیا کریں اس سکول کی بہتری کے لیے. تو وہ ہفتے میں یا چوتھے دن یا پانچویں دن پھر ایک ملازم جاتا، وہ اکٹھا کرتا. تو یہ اتنا بڑا ادارہ ایسے نہیں بن گیا. اچھا، ان کو کیسے خیال کیسے آیا یہاں پہ اس ادارے کا، اور بنیادی طور پہ وہ کون سا ایسا ان میں جو موٹیویشن تھی؟ ہاں، میں وہ عرض کرتا ہوں. جو میری انفارمیشن ہے نا، ہمارے اسکول میں ایک فنکشن ہوا تھا اسی اسکول میں. تو وہاں یہ بادشاہ پور کے ہمارے ہیڈ ماسٹر صاحب تھے نا، نذیر صاحب، ان کی زبانی انہوں نے اس گیدرنگ میں کہا تھا کہ یہ جب میرے والد صاحب چند دنوں کے تھے، ہمارے دادا صاحب فوت ہو گئے، ہماری دادی اس وقت ظاہر ہے جوان ہوں گی، تو یہ میاں صاحب وہاں تشریف لے گئے اپنی بہن کے پاس. تو ہماری دادی نے کہا کہ میں نے اس کو پڑھانا ہے اپنے بچے کو. تو میاں صاحب نے کہا جی کہ آپ ان کو ڈڈیالہ جالب چھوڑ دیتے ہیں، وہاں اسکول ہے. تو انہوں نے کہا نہیں، آپ یہاں رکھیں ٹیچر کوئی، یہاں اسکول کا بندوبست کریں. تو وہاں سے پھر یہ سلسلہ شروع ہو گیا کہ شروع میں 5-4 آدمی، پرائمری پھر والد صاحب نے وہاں سے کی. تو پھر میاں صاحب کو اللہ پاک نے ایسی یہ لاء لگائی کہ انہوں نے پھر جب میاں فضل صاحب ان کے بیٹے، یہ شفیق صاحب کے دادا ابو کبھی ان سے ملنے جاتے تھے نا، تو وہ پہلا سوال کرتے تھے، فضل احمد آپ کی کتنی گندم ہے؟ وہ کہتے جی مربع، مثال کے طور. جی. تو وہ دوسرا سوال ہوتا تھا کہ میرے اسکول کا اس میں کتنا حصہ ہے. انہوں نے اچھا، ایک یہ بھی میں نے سنا ہے بزرگوں سے کہ وہ جو خطری ہندو جو تھے وہ آتے تھے اور وہ ظاہر کچھ پڑھے لکھے ہوتے تھے، تو میاں صاحب کے پاس لوگ آتے تھے اور وہ لیٹر پڑھوانے. تو انہوں نے یہ بھی سوچا، انہوں نے سوچا کہ میں کتنے پڑھوں گا، اور یہ جہالت جو ہے اس سے بہتر ہے کہ میں جو اپنی آنے والی جو ہماری نسلیں ہیں یہ پڑھیں.
جی عامر اعجاز صاحب، ماشاءاللہ آپ بہت بڑے عہدے پر ہیں، آپ میاں صاحب کی شخصیت کے اوپر کیا روشنی ڈالیں گے؟ ذرا ہم صاحب اس قابل تو نہیں ہیں کہ ہم ان کے بارے میں بات کریں، اور لیکن یہ ہے کہ مقصد تو یہ ہے نا کہ لوگوں کو دکھائیں ہم. میں ایک آسپیکٹ کے اوپر سے بتانا چاہتا ہوں کہ صرف تعلیم نہیں، تربیت کے اوپر اس اسکول کے اندر میاں صاحب فیکٹر کیا تھا اس کے، جو کہ آج کل نہیں ہے، آج کل ختم ہو چکا ہوا ہے، جس کی وجہ سے بچوں کو ہمارے یہ کو مسائل تعلیم بہت ہے، تربیت نہیں ہے. ٹھیک. میں خود ملیشیا کا لباس ہمارا یونیفارم ہوتا تھا، اور مخصوص وہاں کی ایک خاص طرح کی ٹوپی جو مقامی اسی ملیشیا سے ہی بنا کرتی تھی، اچھا، وہ ہم ٹوپی ہوتی تھی، اور سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کچھ یونیفارم کے بغیر کوئی بچہ جو ہے وہ اسکول میں اس میں ہے. یہ ایون پرائمری کی میں بات کر رہا ہوں. ایک ریگولر بیسس پہ اوپر ڈیلی اسمبلی ہوتی تھی. مجھے آج بھی یاد ہے کہ وہ وہاں پہ ہماری تلاوت کے بعد وہاں پہ نعت شریف ہوتی تھی. مجھے یاد ہے میں وظیفے کے امتحان کے لیے بچے بھیجا کرتے تھے، یہ جو سینٹر کا ایگزام ہوتا ہے فالیہ میں. اچھا، تو ہاں میں اور میرے ساتھ 5-7 بچے جو بڑا عالم شاہ سے گئے، تو ہم وی ور یونیک ان آور اپنے اٹائر میں، اپنی یونیفارم، اپنی ٹوپی کی وجہ سے. اور اب مجھے یاد ہے کتنی فخریہ بات تھی کہ بچے عام کپڑوں میں آ رہے ہیں ادھر امتحان، لیکن امتحان میں بڑا عالم شاہ کے جو ہیں دے ول بی یونیک، دے ول بی ویزیبل. اور الحمدللہ، اور آپ کو پتہ ہی ایون بورڈ میں ملٹیپل ٹائمز ٹاپ کیا ہے ہمارے بڑا عالم شاہ کے جو ہمارے ساتھ کے جو اسٹوڈنٹس ہوا کرتے تھے. وہ تو سبسیکوئنٹلی انفارچونیٹلی نیشنلائزیشن جب ہوئی، اور اس کے بعد پھر بہت انحطاط آ گیا تعلیم کے اندر. اور امیجن کیجئے کہ کہاں سے ایک آدمی اٹھا ہے اور کہاں جا کے ایک مقصد کے لیے، ایک بہن کی مدد کے لیے گیا ہے، اور وہاں اس کے ذہن میں یہ آیا میں نے اور آئیڈیا، اور اس نے. اور یہ ان کی تربیت کی وجوہات تھی کہ جو واڑہ عالم شاہ سے، بادشاہ پور سے جن لوگوں نے اس اسکول میں پڑھا ہے، ان میں سے کوئی آج تک کوئی کسی کے خلاف کوئی کسی کرپشن کا، ان کا کریکٹر جو ہے وہ ایک بڑا آج تک اس کی جو خوشبو ہے وہ پھیل رہی ہے. میں بتاؤں، میرے ساتھ ابھی میرے کولیگ میرے ساتھ خالد مسعود گوندل ہیں، آج کل وائس چانسلر ہیں کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے، ان کے ابو، اور اس طریقے سے بھی ہیو ہنڈریڈز آف گریجویٹس. اور الحمدللہ بڑی نیک نامی انہوں نے اپنے علاقے کے لیے، اپنی قوم کے لیے، تمام جتنے ہیں دوستنے والے، الحمدللہ کرپشن والی یا اس طرح کی اخلاق باختہ حرکات اس اسکول کے، اس علاقے کے فارغ التحصیل کہ آپ میرے خیال آپ نے نہیں سنی ہوگی. ایکسیپشنز دنیا میں ہر جگہ نہیں ہو سکتی، لیکن اوور آل جہاں بھی دیکھیں گے انتہائی باکردار آپ کو نظر آئیں گے. اور پروبیبلی وہی جو میں نے عرض کیا وہ تربیت والا ہے. اور امیجن کیجئے اس دور کے اندر آج سے 100 سال پہلے، اور واڑہ عالم شاہ وہ جگہ ہے جہاں پہ کہ جیسے کہتے ہیں جیسے کھو دے وچ، جس پہ کوئی رستہ بھی نہیں تھا جاتا. میں نے اپنی ہوش تک واڑہ عالم شاہ تک کوئی کسی طرف سے بھی سڑک جو ہے وہ نہیں تھی پہنچتی. وہاں اتنی عالی شان بلڈنگ، پروبیبلی اتنی خوبصورت بلڈنگ، میں باہر بھی گیا اور دیکھا اتنا خوبصورت بلڈنگ ڈیڈیکیشن کے ساتھ. اور اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ویژن دیا تھا جو ایک لیڈر کی بنیادی چیز ہوتی ہے. اللہ نے انہیں ویژن دیا، اور اتنا حوصلہ تھا، اتنا میں تھا. یہ نہیں کہ میں گاؤں سے اٹھ کے آیا ہوں، کہ علامہ اقبال کیا، نواب بھوپال، نواب بھاولپور کے پاس بھی گئے ہیں، انکریج سے بات کریں کہ میں یہ نوبل کام کر رہا ہوں، آپ بھی اس میں کنٹریبیوٹ کیجیے. اور ایک اور آخری بات میں کر کے، ہمارے بزرگ بڑے ماشاءاللہ بہت باتیں کرنے والے ہیں، کہ سر سید احمد خان کی طرح میاں صاحب کو بھی اندرونی طور پہ بہت مخالفت کا جو ہے نا، کہ یہ دنیاوی تعلیم جو ہے یہ تو ہمارے عقائد کے شاید پروبلی خلاف ہے. اس کو تو جرم سمجھا جاتا اس مائنڈ سیٹ کے خلاف بھی یہ بہت بڑا جہاد تھا. اور کہتے ہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں اپنے وقت سے 100 سال آگے سوچ رہے ہیں. وہی واز مین آف دا فیوچر. یہ واز مین آف فیوچر. یہ 1 in بلین ہوتا ہے. آپ سے گفتگو جو ہے وہ جاری رکھیں. شفیق احمد صاحب جو ہیں وہ بڑے پیارے انسان ہیں کی بڑی محبت ہے. شفیق صاحب، عامر صاحب کی بات کو میں آگے کنٹینیو کروں گا کہ وہ مجھے قصہ سنائیں گے کہ جب آپ کے دادا جی بزرگوں نے کہا کہ کوئی پلی بنانی ہے، پھر اس ذرا قصے کو میں چاہتا ہوں کہ آپ شیئر کریں. کہ تھے تو وہ تمہارے آبا ہی، مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر پردہ ہو. ہم تو وہ ہیں، کیا یہ آج کی نسل اور ہمارا کردار، اور کیا ان کا کردار.
تو عرض اس میں طارق صاحب یہ ہے کہ میرے والد صاحب جو تھے موجود ہیں ابھی یہاں اس بیٹھک میں، تو ان کو انہوں نے حکم دیا کہ یہ بادشاہ پور میں فلاں جگہ پہ جو ہے وہ رستہ ہے، اور رستے کے اوپر جو ہے نا وہ پلی نہیں ہے، وہاں سے لوگوں کو گزرنا پڑتا ہے، نالی میں سے سرکاری کھال تھا پانی کا، تو آپ جائیں اور جا کے اس کو بنوائیں، میٹیریل پہنچ جائے گا، مستری مزدور پہنچ جائیں گے، اور لیبر جو ہے وہ آپ اپنے کارخانے سے جو ہے وہ ایک انہوں نے ایک اس کو ایسے منظم کیا ہوا تھا کہ لیبر جو ہے وہ آپ نے دینی ہے، تو یہ روٹین میٹر تھا پہلے۔ تو وہ وہاں پہ گئے، سارا دن وہاں پہ انہوں نے وہ کام کروایا، وہ مستری مزدوروں کے ساتھ جو ہے وہ ان کی نگرانی کی، دیکھ بھال کی، پوری بن گئی۔ شام کو آئے گھر، شام کو پوچھا، وہ واپس آئے یا اپنے اسکول سے یہاں پہ رکے، تو انہوں نے پوچھا کہ کیا بنا اس کا، کمپلیٹ ہو گئی ہے پولی؟ تو والد صاحب نے فرمایا ہاں پولی تو کمپلیٹ ہو گئی ہے، لیکن جو لوگ ہیں وہ سارا دن ان کی جو ہے جلی کٹی بہت سننی پڑی ہیں، وہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ان کو گرانٹ مل رہی ہے اور یہ ضائع کر رہے ہیں، حالانکہ بات ایسے نہیں تھی۔ ان کے پاس تو وہ جو پیسہ ہے وہ اپنا یا چندہ دے کے جو ڈونیشن آتی تھی ان میں سے اور مینیج کیا ہوا تھا، اور جو لیبر تھی وہ جو یہاں پہ کارخانہ انہوں نے انسٹال اپنا گھر والوں نے کیا ہوا تھا، ان کا جو ایک اسپیسیفک اماؤنٹ جو وہاں پہ وہ خرچ کرواتے تھے، تو ایک مینیج کیا ہوا تھا ساری چیزوں کو۔ تو کہتے ہیں کہ اچھا تو آپ نے جلی کٹی سنی، آپ کو کچھ ہوا؟ والد صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بہت غصہ آیا، میں آئندہ جو ہے وہ نہیں جاؤں گا۔ یہ حکم عدولی کی شکل میں آ گئے۔ ان کے پاس وہ کھنڈی پڑی تھی، انہوں نے کھنڈی جو ہے میرے والد صاحب کو لگائی، انہوں نے کہا کہ میں ساری عمر یہ باتیں سنتا آیا ہوں اور اپنا مشن جاری رکھا ہے، تو آپ ابھی سے ایک دن میں یہ کام یہ ریسارٹ ہو گئے، آپ نے یہ نہیں کرنا، ڈٹرمینیشن کے ساتھ جو ہے وہ کام کرنا ہے۔ تو اس کے بعد والد صاحب کہتے ہیں کہ الحمدللہ میں نے بھی اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے مختلف مواقع پہ جو ہے نا۔ تو یہ بتاتا چلوں طارق صاحب کہ میرے وہ پردادا جی ہیں، میاں شاہ محمد صاحب کے ایک ہی بیٹے تھے، میاں فضل محمد صاحب، جیسے جو فاروق صاحب نے بتایا، ان کے آگے دو بیٹے، ایک میرے والد صاحب اور میرے چاچو، ٹھیک ہے، ان کی کوئی زیادہ لمبی چوڑی جو ہے وہ ہماری وہ خاندانی حوالے سے بھی نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی کافی واقعات ہیں، تو ہم تو پھر ایک آ گیا، ایک شعر یاد آ گیا کہ وائے ناکامی متائے حسن و کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساسیں یہاں جاتا رہا۔ ہم تو کچھ بھی نہیں، ہم تو کچھ وہ بھی نہیں، جو کارواں جا رہا ہے اس کا بھی ہم نہیں دیکھ رہے کیا کر رہے ہیں۔ تو دیکھیے شفیق صاحب نے جو آپ کو بات سنائی، اور اس کو سنوانے کا ایک مقصد یہ تھا کہ آپ کوئی بھی اچھا کام کرنا چاہتا ہے تو باتیں تو آپ کو سننی پڑتی ہیں، ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ دیکھیں میاں شاہ محمد صاحب کی جو کمٹمنٹ تھی، جو ان میں جذبہ تھا، اور وہ آج بھی زندہ ہیں، ہمارے بالکل قریب وہ یہاں پہ دفن ہے، لیکن ایسے لوگ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، ایسے لوگ کریکٹر ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ تو دوسری بات جو شفیق صاحب نے شیئر کی کہ ان کا جو ایک پورا ایک انہوں نے ایک سسٹم بنایا ہوا تھا، اس دور میں ان کا اتنا ویژن کہ انہوں نے ایک اپنی جو ان کی جو زمیندارہ تھا یا ان کا چھوٹا موٹا جو کاروبار تھا، اس کو انہوں نے اس طریقے سے مینیج کیا ہوا تھا۔ پھر انہوں نے جہاں سے بھی ڈونیشن مانگی، جس سے وہ بھی بڑے عزت اور احترام کے ساتھ، مجھے یہاں سے ہی بزرگ بتا رہے تھے کہ وہ کہیں گئے انڈیا میں، جس دور میں سر سید احمد خان نے کام کیا ہے، تقریباً اس کے قریبی دور یہ بھی ہے۔ ہمارا علاقہ جہالت میں ڈوبا ہوا تھا، میاں صاحب نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ سنت زندہ کی جو جنگ بدر کے قیدیوں سے کرائی تھی۔ جنگ بدر میں قیدی ہو گئے، وہ مدینہ منورہ چلے گئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو 10 آدمیوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دے بغیر فدیے کے آزاد ہے۔ یعنی تعلیم کی وہ قدر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمائی، وہ میاں صاحب کے دل میں بھی تھی کہ تعلیم سے انسان بنتا ہے، بغیر تعلیم سے انسان اور جانور میں کوئی فرق نہیں۔ تو میاں صاحب کو یہ خیال آیا، اور آیا بھی اس وجہ سے کہ ہمارے گاؤں میں کوئی آدمی پڑھا ہوا نہیں تھا۔ اگر کوئی چٹھی باہر سے آ جاتی تھی تو وہ
कोई हिंदू पढ़ता था। एक दिन हिंदू मौजूद नहीं था, किसी आदमी की चिट्ठी आ गई तो वो मियाँ साहब की तलाश में निकल पड़ा। वो खेतों में काम करा रहे थे, वहाँ गया तो ये चिट्ठी आई है। वो खतरी तो मिला नहीं। आपको अफसोस हो, हाय मेरी मुसलमान कौम, हमारी चिट्ठी भी मुसलमान नहीं पढ़ सकता, हिंदू ही पढ़ता है। उस वक़्त फ़ौरन ख्याल आया कि क्यों ना तालीम का इजरा किया जाए इस गांव में। तो वो एक वन का दरख्त था, मैंने भी देखा है, ये सन 1920 की बात है। वहाँ उन्होंने बच्चे इकट्ठे किए और हमारे गांव का एक आदमी थोड़ा सा पड़ा हुआ था, ये जो आपके साथ बैठे हैं ना, इनका वो दादा था, उसको बुलाया, मियाँ किया ना साहबदीन, वो कहीं बेरे में रहते थे, उनको बुलाया कि तालीम शुरू करो। उन्होंने वन के दरख्त के नीचे वो तालीमी प्रोग्राम शुरू किया और अल्लाह पाक ने मदद की, नेक नीयत थे, अक्सरियत गांव ने तावन किया। तो जहाँ कोई भी आदमी है, मुखालफ भी ज़रूर होती है, चंद लोग मुखालफ भी थे। कभी कभी जब ये काम अच्छी तरह जारी था तो एक आदमी ने शिकायत की कि ये तो खाते हैं। तो इंक्वायरी के लिए अफसर आया हुआ था, उसने कहा कि इतना काम करके तुम लाखों खा लो, काम करके दिखाओ। तो मियाँ साहब ने काम करके दिखाया और तालीम की ऐसी रोशन शम्मा की कि सिर्फ मैट्रिकुलेट नहीं वहाँ होते थे, वो मुसलमान बन के भी निकलते थे। वहाँ के बच्चे नमाज, फ़राइज़, मुस्तहब्बात सब कुछ सीख के तर्जमा नमाज का, प्राइमरी में तर्जमा पढ़ाया जाता था, कुरान मजीद की तालीम बाकायदा होती थी। बोल्डर रहते थे, दूर दूर से तालिबान आते थे। 5 टाइम की जोर की नमाज तो सारा स्कूल पढ़ता था और बोल्डर जो थे किसी की जरूरत नहीं कि कोई नमाज छोड़ दे, नमाजी होते थे और सही मुसलमान बन के निकलते। मियाँ साहब अंधेरे में रोशनी का मीनार थे, अल्लाह पाक उनकी कब्र मुनव्वर फरमाए। और इस इलाके के वो रूहानी बाप है, मैं तो उनको रूहानी बाप कहता हूँ कि हमारे इलाके के वो बाप हैं। लोगों से मांगते थे चंदा, पर गैरत के साथ, बेगैरती के साथ नहीं लिया। एक दफ़ा नवाब हैदराबाद के पास चले गए, उसने बनारस यूनिवर्सिटी हिंदू को ₹1,00,000 उस दौर में दिया था। तो मियाँ साहब ने जाकर फरमाया, भाई तूने ₹1,00,000 दिया है बनारस यूनिवर्सिटी को, तो मेरा इस्लामिया हाई स्कूल है, इमारत ज़ेर तामीर है, ₹1,00,000 मुझे भी दे दो ताकि वो स्कूल इमारत बन जाए। उसने कहा तो वो ख़जाने में गुंजाइश नहीं है, ये मैं 50,000 देता हूँ। मियाँ साहब ने फरमाया, तू हिंदुओं को तू देता है 1,00,000 और मुसलमानों को 50, ये तो बेगैरती है। नहीं, उसने कहा इतनी गुंजाइश, इन्होंने कहा ये मेरी जुत्ती के नोक पर है 50 रखा। हमेशा साल के बाद जलसा होता था, उलमा आते थे, वो तालीम के फजाइल बयान करते। अच्छा, स्कूल में ये प्रोग्राम रखा जाता था। अच्छा, लोगों को तरगीब देते थे कि ये इस्लामी इदारा है, इसमें दीन की तालीम होती है, साथ इंग्लिश की तालीम भी होती है, जिसकी ज़रूरत है, जिसकी अंबिया अलैहिस्सलाम को भी ज़रूरत थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना सहाबा को हुक्म दिया था कि तुम इंग्लिश सीखो, फ्रांसीसी सीखो, जर्मनी सीखो। लोगों ने ज़बानें सीखी थी तबलीग के लिए। तो हर दौर में हर ज़बान की ज़रूरत होती है। तो वो सालाना जलसा होता था जिसमें उलमा दूर दूर इंडिया से भी आते थे। तरगीब दे, अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह कई दफ़ा आए हैं, तो तरगीब देते थे कि इसकी मदद करो। लोग कुछ नकद देते थे, कुछ वादे करते थे, जो वादे कर जाते थे फिर वो, मैं भी कुछ अर्सा उनकी ज़िंदगी में पढ़ाता रहा हूँ, फिर वो हमें भेजते थे कि अब उसका वादा आ गया, जाओ भाई। तो लोग खुशी से देते थे, गो मुखालफत भी होती थी। एक दफ़ा प्राइमरी में बच्चों से ₹1 लिया जाता था। किसी आदमी ने जो मुखालफ था उसने शिकायत कर दी कि प्राइमरी की फ़ीस नहीं थी, कि ये फ़ीस लेते हैं। अफसर इंक्वायरी आ गया, गुजरात ज़िला था, तो फ़ीस लेते हो? मियाँ साहब ने फरमाया हम तो नहीं लेते। उन्होंने टीचरों को बुलाया, हमें उन्होंने बुलाया, हाँ भाई फ़ीस लेते हो? मैं कहा नहीं जी, हम तो चंदा लेते हैं, उनके वालदैन देते हैं। वो कापी पर लिखा होता था अतिया बसात शुक्रिया, वसूल पाया, ₹1 लेते थे, ये तो अतिया है। उसने कहा मैं ग्रांट बंद कर दूंगा। गुस्से हो गया। मियाँ साहब ने फरमाया जा कर ले बंद। उस वक्त यासीन वट्टू था वज़ीर तालीम, यासीन को वट्टू को बताया, उसने ग्रांट ना दी, अगले महीने बंद हो गई। तनख्वाह का कुछ हिस्सा वो हुकूमत की तरफ से आता था, तो वो बंद हो गई। उस यासीन ने उसको डंडा ऐसा चढ़ाया, उसने कहा जाके माफ़ी भी मांग और ये ग्रांट भी जाके देख के आ। तो उसने आके ग्रांट दी। तो मियाँ साहब जो है, उस तारीफ तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की लिए है।
मगर हमारे इलाके में काबिल तारीफ आदमी थे, मोहतरम थे, और अल्लाह पाक ने उनको ऐसी शख्सियत बनाई थी, बावकार थे। जहाँ किसी बड़े से बड़े अफसर के सामने भी गए हैं ना तो वो बैठा नहीं रहा, खड़ा हो गया फौरन, इतना वकार और रोब था उनका। मैं नॉर्मल स्कूल में पढ़ता था, मेरे स्कूल में दाखिल होगा, मैं कमरे में पीठ खाली था, तो बरामदे से गुजरे, मैंने देख लिया तो मियाँ साहब जा रहे हैं, मैं पीछे हो लिया, पीछे पीछे मैं जा रहा था। आगे दफ्तर था हेडमास्टर साहब, दफ्तर के दरवाजे पर वो जब पहुंचे था, हेडमास्टर लाहौर का था नॉर्मल स्कूल में, वो फौरन उठ के दरवाजे पर आ गया, कोई वाकफ नहीं। ये शख्सियत और रोब अल्लाह पाक ने दिया हुआ था। और उनका अकीदा हमारे ख़ानदान पर इतना था कि मेरा छोटा भाई 28 साल उम्र थी उसकी, वो अरबी टीचर थे स्कूल में। सन 72 में जब फौत हुए हैं तो वसीयत कर गए थे कि अहमद यार मेरा जनाजा पड़ा है। पूरी बार इकट्ठी थी, आलम इकट्ठे थे और चौधरी इकट्ठे थे, तो अहमद यार ने उनका जनाजा पढ़ाया था। जी, मौलवी मोहम्मद यार साहब जिनका तल्लक वड़ा आलम शाह से था, ये बता रहे थे कि मियाँ साहब की शख्सियत कैसी थी और उनका गुजरा हुआ वक्त। अब बड़ी अहम शख्सियत उनके पोते जनाब चौधरी अता मोहम्मद साहब जो हैं, अताउल्लाह साहब से जो है वो मैं पूछूंगा कि आपका तो वक्त भी गुजरा है उनके साथ, वो उनका रहन सहन, एक तौर तरीका, ज़ाहिर है आपके साथ बहुत बड़ा एक वक्त गुजरा है, उसके बारे में हमें बताइए। जब वो यहाँ आते थे बाहर से तो पूछते थे कि क्या हो रहा है, हम जो कोई कार्रवाई होती थी उनको बताते थे, वो बाहर जाते अपनी सारी चीज़ें देखते और खुश होते थे। नमाज के बहुत पाबंद थे और हमें भी नमाज की पाबंदी उन्होंने सिखलाई। और बात तर्जमा, जब कोई मेहमान आता था तो हमें वहाँ हाजिर करके हमसे पूछते कि आप इनको बात तर्जमा नमाज सुनाएं, हम वहाँ नमाज सुनाते थे। को बताया गया कि चक हमीद वाले मियाँ मोहम्मद ज़मान साहब वली अल्लाह लाहौर रहते हैं। मियाँ साहब ने कहा ठीक है मैं वहाँ जाता हूँ। शुरू से आप सफ़ेद पोश थे, एशकन और कुर्ता और चादर, कुल्ले पर पग होती थी और वो शमले वाली। कहते हैं कि मैं और खाना बहुत ही थोड़ा सा और सुथरा खाते थे। अच्छा। कहते हैं कि मैंने सोचा कि पता नहीं वहाँ क्या मेरे साथ बरतेगी, लेकिन मैं चला गया। जब वहाँ गया तो मैंने सीढ़ियों का दरवाज़ा खटखटाया तो ऊपर से उनका नौकर आया। उसने जब मुझे देखा तो फिर उसने जाकर मेरी पोजीशन सब बताई उनको। उन्होंने उसको चाबी दी कि फलां दरवाज़ा खोल दो। जब मैं उस अंदर गया दरवाज़ा खुला तो एक जा नमाज, लोटा, मिसवाक, कुरान पाक अलग बिस्तरा पड़ा हुआ था। मैंने सोचा कि अब जब तक काम तो बन ही गया है। वो कहते हैं कि मैं 2 जुमे वहाँ उनके पीछे नमाज पढ़ी, लेकिन मेरी बारी नहीं आती थी। तीसरे जुमे मैं उनके पीछे खड़ा हो गया। जब वो नमाज से फारिग हुए तो मेरी तरफ देखकर कहते हैं कि क्या बात है। मैंने कहा कि मैं इस्लामिया स्कूल की बुनियाद रख रहा हूँ और आपके पास आ रहा हूँ कि आप वली अल्लाह हैं, मेरे लिए भी दुआ करें कि अल्लाह मुझे उसमें कामयाबी दे। तो वो बहुत गुस्से में आया। उन्होंने कहा कोई इस्लाम नहीं, ये सब गदर है, ये लूट मार है, ये है वो है। फिर मेरी तरफ देखकर उन्होंने मेरे यहाँ से बाजू पकड़ कर मेरे सीने के साथ लगाए। मुझे ऐसा हुआ कि ज़मीन आसमान की शुआ एक हो गई है। उन्होंने कहा जाओ अब आप जो ज़बान से निकलेगा आपकी वो आपका हो करेगा, आप कोई फिर उसी तरह ही हुआ। जी उसी तरह ही इस तरह। अच्छा, आप उनके पोते हैं, जब उनका नाम आता है, लोग उनका जिक्र करते हैं, तो क्या अंदर एक खुशी की लहर होती है, क्या महसूस क्या करते हैं आप? बस उनके जाने के बाद हमें तो क्या बताएं कि कितना सदमा और अफसोस है, लेकिन हर एक ने वहाँ जाना है और उनकी जो कारकर्दगी है वही हम खा भी रहे हैं और उन्हीं की वजह से हमारी इस इलाके में इज्जत भी है। मियाँ साहब मरहूम के साथ मेरे ज़िंदगी के 3 साल गुज़रे। सबसे पहले उनकी नज़र करम मुझ पर उस वक़्त पड़ी जब मैं प्राइमरी में छम्मो स्कूल से
इम्तिहान देने फालिया में गया। रात को हम वाड़ा आलम शाह के बच्चों के साथ हम रहे, 6 लड़के हम छिम्मों से थे। तो हम सब को जो उस्ताद थे वाड़ा आलम शाह के प्राइमरी स्कूल के, जनाब मोहम्मद शफ़ी साहब मरहूम, अल्लाह गरी के रहमत करे, उन सब ने हमें मस्जिद में ले गए जो फालिया शहर के अंदर एक टिब्बा है, उस टिब्बे के ऊपर वो मस्जिद है। किसी ज़माने में वो शायद वो तहसील हेडक्वार्टर था। तो रात को हम मस्जिद के फ़र्श पर रहे, मगरिब की नमाज़ पढ़ी, इशा की नमाज़ पढ़ी, फिर वो हमें मोहम्मद शफ़ी साहब पढ़ाते रहे। तकरीबन 9-10 का टाइम होगा, फिर हमें कहा कि आप सो जाए। मियाँ साहब ने बड़ा प्यार किया, फिर यहाँ तक कि हर साल पूछते रहे क्या इंग्लिश का टीचर है। हेडमास्टर बताते हैं जब मैं 8वीं में गया तो सरायदीन साहब को पता चला कि मियाँ साहब का पैगाम आया कि यहाँ तो हेडमास्टर इंग्लिश का टीचर नहीं है। तो वाकई इंग्लिश का टीचर नहीं था, बरकात साहब बीमार थे, वो चले गए। तो उन्होंने सरायदीन साहब से कहा कि इस बच्चे को वाड़ा आलम शाह में भेज दो। उन्होंने मुझे बुलाया कि यहाँ इंग्लिश का टीचर नहीं है, अगर तुमने 8वीं में नंबर न लिए तो हमारी बदनामी होगी। तो मैंने कहा जी मैं क्या करूँ, मैं मंडी बहादुर में चला जाता हूँ। तो सरायदीन साहब अगरचे मिर्ज़ई थे लेकिन बहुत शफीक उस्ताद थे। उन्होंने मुझे कहा अच्छा तुम ट्रेन में झूठे लेना चाहते हो, अय्याशी करना चाहते हो, मैं नहीं जाने दूंगा मंडी बहादुर। फिर मैंने कहा जी मैं मलकवाल चला जाता हूँ। कहते हैं साइकिल है, मैंने कहा नहीं है। अच्छा तो फिर भी तुम गाड़ी में जाओगे? तुम्हारे लिए पैगाम यह है कि तुम फ़ौरन वाड़ा आलम शाह में चले जाओ। उन्होंने मुझे रुक्का लिख दिया मियाँ साहब के नाम। जब रुक्का लेकर मैं पहुंचा तो हेडमास्टर सरदार खान साहब थे, अल्लाह उनको गरी के रहमत करे, बहुत अच्छे उस्ताद थे। तो उनके मियाँ साहब का नाम रुक्का था। उन्होंने मियाँ साहब के आने से पहले पहले मुझे दाखिला दे दिया, क्योंकि मियाँ साहब तो पूछेंगे बच्चे को दाखिला क्यों नहीं दिया। 12वीं का जब इम्तिहान हुआ तो मैं उस वक़्त रावलपिंडी रीजन था, जिसमें फैसलाबाद, सरगोदा, मियांवाली, गुजरात, जेलम, अटक, ये सारे अजला, पिंडी इसमें शामिल थे। तो मैं फिर टॉप कर गया। तो मियाँ साहब अगले दिन स्कूल में आ गए। जब पता चला, जब स्कूल में आए तो कहते हैं बुलाओ बच्चे को बुलाओ। हेडमास्टर साहब ने मुझे बुलाया, मैं आया तो मियाँ साहब घोड़ी लेकर गए हुए थे। कहते इस बच्चे को बस्ता ले और मेरे साथ चले। मियाँ साहब ने मुझे घोड़ी के पीछे बिठाया। हम यहाँ डेरे पर आए, माड़ी पर आए, यहाँ से हमने पानी शानी पिया, लस्सी पी। फिर हम रेलवे लाइन के साथ साथ फिर मलकवाल गए। वहाँ उन्होंने मेरी तस्वीर बनवाई और अखबार में मेरी तस्वीर दी, साथ खबरें भी लगाई। तो ये उनकी मोहब्बत थी। अब मेरे लिए एक यानी आजमाइश का दौर शुरू हो गया। मुझे नाना जी मेरे प्राइमरी स्कूल टीचर थे सरगोदा में, उन्होंने मुझे बुलाया। उन्होंने कहा अगर ऐसी बात है तो अब तुम्हें मैट्रिक में भी स्कॉलरशिप लेना चाहिए, वरना तुम्हारी इंसल्ट होगी, हमारी होगी, तुम्हारा जो रवैया है वो साबित करेगा कि तुम नालायक हो गए हो। फिर मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। तो एक दिन अभी हम 9th में थे तो मियाँ साहब चले गए स्कूल में। हेडमास्टर सरदार खान साहब को बुलाया और कहा कि फ़ौरन ये जो 9th के और 10th के बच्चे हैं ना, इनको रात को स्कूल में रखो, इनको डंडे से पढ़ाओ और तब ये रिज़ल्ट बनेगा। जी प्रोफेसर साहब ने बड़ी खूबसूरत अक्कासी मियाँ साहब की शख्सियत के ऊपर की, बड़े खूबसूरत अल्फाज का चुनाव किया। मैं फिर अगेन जो है वो शफीक साहब से ये पूछूंगा कि वो हमें वो किस्सा स्टोरी सुनाएंगे कि जब सदर अयूब ने उनको बुलाया, फिर वहाँ उनको एक तोहफे में जो है उनकी खिदमात, समाजी खिदमात के हवाले से एक पिस्टल का तोहफा उन्होंने देने की कोशिश की। तो उसके ऊपर जो है वो मियाँ साहब के क्या उनका रिएक्शन कैसे था? मियाँ साहब को समाजी जो उनकी खिदमात थी उसके सिलसिले में जब रावलपिंडी उस वक़्त जो है उनका प्रोग्राम हुआ, जिसमें प्रेसिडेंट अयूब और बाकी दीगर जो है वो फाकी सेक्रेटरीज भी थे, तो वहाँ पे उनको जो है वो बुलाया गया। तो
जब उन्होंने अनाउंस किया, बाकी सारी बातें करके मैं मुख्तसर करता चलूं, तो उन्होंने मियाँ साहब को बुला के तो उनसे कहा कि ये आपके लिए एक गिफ्ट है। तो मियाँ साहब ने जब उनको लेके आगे आगे कैमरे हैं, तस्वीरें बन रही हैं, सदर साहब जो है वो पेश कर रहे हैं, और मियाँ साहब ने हाथ बढ़ाने की बजाय कि मैं उस गिफ्ट को ले लूं, सदर पाकिस्तान जो है वो मुझे गिफ्ट दे रहा है तो मैं इसको वसूल कर लूं, ये उनकी जुर्रतमंदी और दलेरी थी और सच्चाई थी अंदर की, जो रूहानियत, पहले बात हुई है कि रूहानियत थी। उन्होंने उसको पकड़ने की बजाय उन्होंने उस तश्तरी के ऊपर से जो है ना वो कपड़ा उठाया, तो नीचे क्या था, पिस्टल था एक, जिस पे मियाँ साहब का जो है वो नाम लिखा हुआ था। वो क्या लिखा हुआ था कि गिफ्टेड बाय प्रेसिडेंट मोहम्मद अयूब टू मियाँ शाह मोहम्मद ऑफ गुजरात, ये उस पे जो लिखा हुआ था, कुनिंदा हुआ होता उसकी बैरल पे। उन्होंने कहा कि ये क्या है सदर साहब, मैं तो कोई अच्छी उम्मीद लेके आया था आपसे कि मुझे आप जो है ये पिस्टल दे रहे हैं, इसको मैं गले में लटकाऊं, कमर के साथ बांधूं, मेरी कोई किसी के साथ एनमिटी नहीं है, मैं ये नहीं लूँगा। तो सदर साहब जो हैं वो मुस्कुरा पड़े, हंस पड़े, कहते हैं कि ये गिफ्ट है, मैं आपको गिफ्ट असल देने वाला हूँ। वो समझ गए बात। उन्होंने कहा जो बात मेरे साथ करेगा मेरे स्कूल की, वो मेरा कराबतदार है, वो मेरा रिश्तेदार है, इसके अलावा मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है। तो फिर क्या किया, उन्होंने 30,000 का, उस वक्त बहुत बड़ी अमाउंट होती थी, 30,000 रुपये बहुत बड़ी अमाउंट थी। सदर साहब ने फिर 30,000 रुपये जो है वो उसका चेक मियाँ साहब को दिया और कहा कि ये भी आप कबूल फरमाएं और मेहरबानी फरमाएं, ये भी कबूल फरमाएं। तो उन्होंने फिर वो भी कबूल फरमाया और वो भी कबूल फरमाया, और वो पिस्टल जो है वो मियाँ साहब ने। वो बड़े बहादुर इंसान थे, बड़े बारोब। और मुझे बुजुर्गों ने बताया कि एक दफ़ा वो गए, डीसी उस वक्त गुजरात बैठा था, वो जब एंटर हुए तो वहाँ से डीसी साहब अपने मूड में बैठे, सिगरेट लगाया हुआ है बैठे, तो उन्होंने जाते ही बैठे थोड़ी देर बाद उन्होंने सख्त गुस्से का इजहार किया। फिर कहा कि इस दफ्तर के तकद्दस के ख़िलाफ़ है, यहाँ आपको किसी ने तमीज़ नहीं सिखाई, मैं यहाँ नहीं बैठूँगा। उन्होंने निकलने की कोशिश की, लेकिन फिर डीसी समझ गया, उसने उनको काफ़ी जो है वो मिन्नत माजिद की, फिर बिठा कर उनसे जो है वो पूरी डिटेल पूछी। तो फिर उसी डीसी ने, मुझे जो बुज़ुर्गों ने बताया कि उसी डीसी ने उनको फिर भेजा वहाँ इंडिया में, जो आज हम इंडिया है उस वक्त, तो वहाँ से फिर उन्होंने जो है वो और मज़ीद जो है वो कलेक्शन की, फिर उस की वजह से भी स्कूल जो है उसमें, तो उनकी जो शख्सियत थी उसमें ये एक रोब था, वो सच्चे खरे और बहादुर इंसान थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी वालदा के मामू थे फारूक अहमद, मेरे मामू ज़ाद है ना जी। तो हमारा दूर अफ्तादा जगह पे गांव आदि है, मंडी बाउद्दीन से 10 किलोमीटर। इतना दूर भी नहीं। नहीं, उस वक्त दूर था, उस वक्त बहुत दूर था, जी। पैदल हम आते थे मंडी बाउद्दीन। ज़्यादा वक्त मैंने इधर गुजारा। उस वक्त मिडिल स्कूल था जब पहले भाई आए, उसके बाद उन्होंने मैट्रिक फालिया से किया, क्योंकि ये हाई स्कूल बाद में बना, पहले प्राइमरी फिर मिडिल फिर हाई। इनके भाई अहमद यार हैं इनसे छोटे, वो मेरे क्लास फेलो थे। मुझे याद है ना, इतनी मेमोरी है मेरी कि ये मेरे साथ बैठे। मियाँ साहब की बड़ी पर्सनैलिटी थी, बड़े लंबे कद के थे, भारी जसामत बारोब थे, जलाल हर वक्त उनके चेहरे पे ऐसे था कोई, हम तो डरते थे, जुर्रत नहीं करते थे। फिर वो इनकी काफ़ी प्रॉपर्टी थी फारूक अहमद की, 4-5 मुरब्बे के ये मालिक थे। वो जब वाड़ा आलमशाह आते थे पिछले वक्त राउंड करते थे बाउंड्री के साथ। इनके जो मज़ारैन होते थे उनसे उनको प्रोग्राम देना, पूछना, फिर रात को उनको बुलाना कि आपने ये काम करना है, वो कर रहा है।
क्योंकि मवेशी भी होते थे, इनके मुलाजम होते थे, सारी वो लुक आफ्टर करते थे। बाग उन्होंने लगाया, उसमें हर किस्म के पौधे थे, नहीं तो बाग का इधर रुझान नहीं था, तो वो सारा कुछ उन्होंने किया। जी नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं अपने एसी की शमा। अब जाना होगा एक ब्रेक की जानब और हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और मज़ीद हम इस बात को आगे अपने मेहमानों से बात करते हैं। असल में ना मियाँ साहब की जहाँ रिहाइश थी ना, वो हमारी बैठक, वो जो हमारा रिहायशी घर है ना, उसके ऊपर के चबारे से वो नज़र आती है। तो हम गर्मी की छुट्टियों में ऊपर चबारे पे चले जाते, मैं और भाई जाहिद हुसैन, अमजद अली। तो मैंने खुद अपनी आंखों से देखा असर की नमाज, वो बड़ा तख्त पोश, आपको याद होगा, नमाज तकरीबन हर रोज़ मियाँ साहब को तिलावत कलाम पाक करते भी, कुरान पाक मैं देखता रहा। मियाँ साहब हमेशा मैंने उन्हें सफ़ेद लिबास ही देखा और साफ सुथरा लिबास। मियाँ साहब का एडमिनिस्ट्रेशन जो है ना, आपको बताऊं, मियाँ साहब का एक मुलाजम था अल्लाह दित्ता, तो वो हमारे घर ना आता। वो मियाँ साहब ने अपनी अलग एक गाय रखी होती थी, सवारी के लिए घोड़ी मियाँ साहब की अलग होती थी, खाना पकाने के लिए वो अल्लाह दित्ता बावर्ची अलग था उनका, हैं जी। यानी अपनी सवारी भी अलग, अपनी गाय भी, हमारी भी तो सारी उनकी ही थी ना, लेकिन अपनी गाय अलग, अपना वो जो है ना जी, वो दूध बलोना अल्लाह दित्ता ने बलोना, और बड़े नफीस खुराक के मामले में वो मैं ऐसे पता चलता था, वो अल्लाह दित्ता आता था ना वो हमारे घर नलके के ऊपर, तो वालदा ने पूछना अल्लाह दित्ता आज की पकाए, तो वो अमूमन कहता था जी आज मैंने मिठाई निकाली है। मियाँ साहब पिछले पैर की चाय जो थी ना, मिठाई से पीते थे। और पकाया क्या है, अमूमन यही कहता था जी मुर्गा पकाया है, देसी मुर्गा ना जी, उसका हिसाब किताब होता। ये नहीं कि जी मेरा प्राइवेट स्कूल है, मुझे कौन है पूछने वाला, नहीं, बाकायदा हिसाब। और फिर अल्लाह वली थे, अल्लाह वली। सर मैं आपको बताऊं कि स्कूल हमारा जब मियाँ साहब अल्लाह को प्यारे हुए, तो फिर अब्बा जी के पास और मियाँ फजल साहब के पास, चचा जी के पास इंतज़ाम व इंसराम आ गया। ऐसे लोग सदियों बाद पैदा होते हैं, जैसे शाह मोहम्मद थे। और एक वाक़या उनका मैंने जो सुना था, वो स्कूल के लिए कहीं कराची सेठ आबद के पास गए थे फंड के लिए, तो सेठ आबद ने उन्हें एक चप्पल दी थी। वो चप्पल उन्होंने उससे मिट्टी झाड़ी और अपने बैग में डाला, वो बैग में डाल के यहाँ लेकर आए, और वो चप्पल 1.25 रुपये की बिकी थी। तो सेठ आबद को उन्होंने ख़त लिखा था कि आपने जो मुझे डोनेशन दी थी स्कूल के लिए, वो 1.25 रुपये की बनी है और वो मैंने अपने स्कूल पे लगा दी है। तो सेठ आबद ने उस खत के जवाब में फिर उन्हें 4,000 रुपये डोनेशन दिया था। क्या खूबसूरत बात है, क्या खूबसूरत शख्सियत, खूबसूरत बात। हम बात करेंगे बाबा जान मोहम्मद साहब। बाबा जान मोहम्मद की बड़ी मोहब्बत, और अभी भी बाबा जान मोहम्मद की जो आंखें, उनमें आंसू आते हैं मियाँ साहब का जब जिक्र आता है। बाबा जी बताओ कोई गल सान, कोई दसो। एक तो स्कूल च मरद जाके वेख लो, गारे नाल बनियां इट्टां 3 मंजिला मकान अजे थोड़ी हुण परेड कोई नहीं आई। मुझ साढ़े स्कूल च रस्ता कोई ना, नाल म्याणियां दा इस पासे किला, चढ़दे आले पासे वो तकरीबन 2 कनाली छप्पड़ लै गया। ओहदे वे मियाँ साहब ने, मेरा ख्याल है 64-65 की गल, एक पासे 7 फुट पानी अजे भी खड़ा है छप्पड़ विच, दूजी तरफ हुण सड़क बन गई है, 6 फुट बर्फी पई हुई। जाके हुण वेख लो उस कदा ते तरेड़ नहीं आई। एक उन्हें भी जो दी वो वेख लो, अकलमंदी वेख लो, या मतलब जुरत हिम्मत, और उन्हें छप्पड़ टुर जाता, किला टुर जाता, तां की है। उस तो बाद एक वाकया उन्हों दा
ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ, ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਛੱਡਿਆ ਹੈ, ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਾਹੌਰ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਮਿਲਿਆ ਬਿਜਲੀ ਦਾ, ਉਹ ਵੱਡਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦਿਓ, ਉਹ ਸਲਾਮਾਂ ਲੈ ਕੇ ਮਿਲਿਆ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। انہیں پوچھا بھائی میں تو نہیں سمجھاتا تو کون ہوں؟ اس آخیا جی میں بسالی میرے گھر نو تے علی محمد کیا میں نے خود ساڈے نال ہی ہے ساڈے وچوں ہی واڑا عالم شاہ وچوں اوتھے میرے نانکے نوں انہاں کول رہ کے میں 6 سال تواڈے سکول چ پڑھدا رہا۔ انہاں آخیا بجے تو 6 سال میرے سکول چ پڑھدا رہا، اسلامی ہائی سکول ہے ایڈا پنڈ ہے اوتھے بجلی کوئی نہیں، جناب ڈائریکٹ ملکوال تو بجلی انہاں لے آندی تو او دا لوک نوں بھی فائدہ ہے، سکول نوں بھی فائدہ ہے، علاقے نوں بھی فائدہ ہے۔ اس تو بعد جو اگے بھائی اور عرض کیتے کہ وہ کراچی چندہ لین ایک باری لاہور ٹر گئے، وہ واقعہ مجھے بڑا یاد ہے۔ اتنے دروازے اتنے لکھا ہے سخاوت یہاں سے ملتی ہے، سخاوت یہاں سے ملتی ہے۔ انہیں دروازہ کھڑکایا، اندروں گولی نکریانی آئی، اس جس ویکھی شخصیت جا کے دس دیا مالکان آئندہ بندہ آیا آئے گل اس مالکا کیا کہ بوا کھول بیٹھک دا اتنے انہوں نے بہا میں انہیں گل کر وہ با پردہ عورت آئی آ گئی، 2 منجیاں آدھیان پہیاں یان ایکی تو میری بہر ہے اس پاسے منہ کر کے، وہ مالکا آ کے اس پاسے منہ کر کے بہر دسیا کہ آج میرا اسلامیہ سکول ہے، یہ ہے وہ ہے، میں اسے واسطے چندہ۔ اس مالکہ کیا کہ جی لکھ کے بھیجو کتنے پیسے چاہیے۔ اس نا ایک کاغذ سگریٹ کی ڈبی جڑا ہوں نا گتا وہ لکھ کے گلیا کہ 2000 روپیہ۔ اس زمانے 2000 آج دے 2 لاکھ نالوں بھی بال آیا۔ جس وقت گئی اس نوکرانی لیا کے 2000 دیتا، دوجے پاسے اس گتے تے لکھ چڑیا افسوس، صد افسوس، 1000 والے آدھے لاکھ والا کوئی نہیں آتا۔ خیر 2000 لیا ٹوریا واپس آ گیا۔ اتنے آ کے گل کی جڑے ممبر بھی آن 12 سکول دے اُنہیں تسی میں بھی انہوں کول بندے ہر فن مولا آن، ہر جے بڑیاں دے بندے ہونا ہے تو بڑے بن جاندے ہیں، جاتک کون جاتکاں بھی جاتک بھی بن لیندے ہیں۔ اچھا تسی ممبر بھی رہے ہو سکول؟ نہ میرے والد صاحب رہے۔ انہیں گل کی تھی تو بندے آخیا میں جی تساں اوتے والے ہو رکھنا، انہیں فرمایا نہیں، یا وہ میں پرکھنا چاہتی آئی، اگر ٹھگ ہویا تو ہونی دوجے پاسے لگ جائے جی، تے جے لالچی ہویا تامی۔ اس تو بعد انہیں کہا کہ میں آج تک اس گلی بچوں بھی نہ لگیا۔ جی بابا جان محمد نے بڑی زبردست باتیں بتائیں اپنے مخصوص انداز میں۔ میں ابھی بولے ہی نہیں تھا، اپنے کام میں تھوڑا مصروف تھا تو انہوں نے فوراً نیکسٹ جملہ مجھے کہا کہ آپ یوں لگتا ہے کہ منڈی بہاؤالدین کے یا سرگودا بلوال کے ہیں۔ میں نے کہا آپ کا اندازہ بالکل صحیح ہے، میں پہلے شہر سے ہوں، منڈی بہاؤالدین جو آپ نے کہا تھا۔ تو کہتے ہیں گاؤں کون سا ہے؟ میں نے کہا گاؤں میرا بادشاہ پور ہے۔ کہتے ہیں آپ ذرا تھوڑا اٹھ کے کھڑے ہو جائیں۔ مجھے فوراً پتہ چل گیا کہ بادشاہ پور میں 1-2 چیزیں جو ہیں وہی ہیں۔ تو پہلا نام ہی میاں صاحب کا میرے ذہن میں آیا کہ واڑا عالم سکول سے، واڑا عالم شاہ سے یہ امپریس ہیں یا ان کی کوئی وہاں پہ اٹیچمنٹس ہیں تو یہ ضرور کوئی وہی بات کریں گے۔ تو انہوں نے بڑا اچھا مجھے گلے لگایا، ملے، کہتے یار تو آپ کا جو ریلوے اسٹیشن ہے نا بادشاہ پر، وہ میری نظروں میں ابھی گھوم رہا ہے۔ تو اس نے پھر مجھے اپنا ذکر، وہ ہری پور سے بلانگ کرتے تھے وہ صاحب، وہاں وہ ڈپٹی سیکرٹری تھے کس ڈپارٹمنٹ میں، اسلام آباد۔ پھر انہوں نے مجھے سارا تفصیل بتائی کہ میں بھی کچھ عرصہ یہاں پہ واڑا عالم شاہ اسکول میں رہا۔ وہ تھوڑا میں بھی اپنے کام میں جلدی میں تھا، وہ بھی کسی اپنی جلدی، ان کے ساتھ پھر آگے ڈیٹیل بات نہیں ہو سکی۔ میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہے کہ جو انہوں نے مجھے اٹھا کے ملے بادشاہ پر، پھر میاں صاحب کا ذکر ہیں لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے۔ میں ناصر تارڑ صاحب دوڑا بڑا مشکور ہاں جے تساں میاں صاحب دے حوالے نال ایک محفل جیڑی ہے بنائی ہے۔ میاں صاحب دی اولاد نو یہ بہت پہلے شروع کرنا چاہیے۔ میں اس ویلے آئی بچے ہی، میں 2 باری میاں صاحب کول نہ ایک باری کوئی گھنٹہ بیٹھا تے ایک باری آدھا گھنٹہ بیٹھا۔
مطلب یہ بچہ ہوئے تے اس نو اتنی تو نہیں نہ ہوندی، لیکن میں کچھ گلاں دی سمجھ یہ آئی. وہ جس ویلے بزرگ بیٹھے ہوندے آن نا، جو ہنا محفل بیٹھی سب سارے بندیاں تو تھوڑیاں گلاں کردے آن، اور گلاں نالوں عمل زیادہ کردے آن. اس بندے ہن آپ سارے انہاں دے ہم اثر نو چوکھا جان دے بھی، لیکن جیڑی مین سمجھ آئی ہے نا با او بندہ گلاں تھوڑیاں کردا ای تے کام بالا کردا ای. نمبر 2 اس بندے دا کدائیں بورڈ لگا ہوا تسا نہیں ویکھیا، حالانکہ بندے بورڈ لوانے دے تے کریڈٹ لینے دے تے اپنی تختیاں دے بڑا ہی شوق ہوندا چنگیاں بندیاں نو بھی، لیکن اس بندے دا کدائیں کوئی بورڈ نہیں لگا. اس کدی کریڈٹ نہیں لیا میں کیتا. مڑ جیڑی مینوں نہ سمجھ آئی ہے اس بندے زندگی چ ایک سیکنڈ بھی ضائع نہیں کیتا. پوری لائف جیڑے انہاں نال اڈے بشاک وہ بھی دس لین. کدی کوئی ہوندا ہے نا بندے دی تفریح یا کوئی بھی سائیڈ کوئی پروگرام نہیں اس بندے دی ساری زندگی ایک سیکنڈ اس اپنی زندگی دا ضائع نہیں کیتا. تے مڑ اس 10 بھی چھڑیا ہے. اس تو بعد میں چونکہ مڑ بچہ ہی آئی، میں 1-2 گلیں قریب تو جاندا. میری جو دادی اماں تھیں ان کے یہ سگے ماموں تھے. میرا تعلق چک نظام سے ہے، اور مجھے یہ فخر ہو رہا ہے کہ فاروق صاحب کہہ رہے تھے کہ جو فیض ان کا گھر میں آنا تھا وہ دور جا رہا ہے. تو اسی فیض کا سلسلہ ہے کہ وہ میں سوچ رہا ہوں کہ شاید علم کا فیض تھا کہ میں بھی پوسٹ گریجویٹ ایجوکیشن تک پہنچا ہوں، اور اس پاک دودھ کا اثر تھا جو چلتے چلتے ہماری نسل میں آ گیا. تو آج ان کی قبر پہ بھی حاضری دی تو بڑی دلی خوشی ہوئی. تو انہوں نے عظیم لوگ جو ہوتے ہیں وہ تو اپنی زندگی میں اپنی مشہوری نہیں کرتے ہیں، لیکن آنے والی جو ان کے وارث ہوتے ہیں، نسلیں ہوتی ہیں، وہ ان کا جو نظریہ ہوتا ہے، موٹو ہوتا ہے، ان کو آگے چلاتی ہیں. تو اب ہم پہ یہ فرض ہے کہ ہم بھی اپنے حصے کی شمع جو ہے جو ناصر تارڑ صاحب جلا رہے ہیں، ان کے ساتھ مل کر تعلیم کے لیے، صحت کے لیے، روزگار کے لیے، محبت کے لیے اور عقل کے لیے، عمل کے لیے ہم بھی اپنا حصہ جو ہے وہ ڈالیں، اور یہ پاکستان، یہ علاقہ خوبصورتی جو ہے یہ لوگوں تک پہنچ سکے. اور آخر میں اسی شخص کے لیے ایک شعر کہنا چاہوں گا کہ اب مر تو چکے ہیں، ہر کسی نے مر جانا ہے، چلے جانا ہے. کس کس کو بتلائیں حجوب کیا چیز ہے ہم، کس کس کو بتلائیں حجوب کیا چیز ہے ہم، ہو گئے ہیں خاک مگر وہی نام ہے اب تک. چاچا باتی کی زبانی یہاں کی کہانی. اس ویلے اسی بیٹھے ہیں بادشاہ پور دا ایک ڈیرا جتنے پروگرام ہو رہا ہے شاہ محمد دے بارے، اپنا ماڑی شاہ محمد، جنہ دیاں ساریاں کوششاں کابشاں تسی سنیاں تعلیم واسطے اور باقی میدانوں واسطے کتنی انہیں کیتیاں. تے میں تھوڑا مزاحیہ انداز چ ہوں محفل 1.5-2 گھنٹہ ذرا سنجیدگی نہ رہی کہ بچیاں دے امتحان ہوندے تے وچ ایک سوال آندا ہے خالی جگہ پور کرنے والا. وہ ہوندا ہے 10 یا 20 نمبر دا، نمبر وہ فول لبدے ہیں، بڑے جاتک خوش ہوندے ہیں جاتک کڑیاں، بھائی 20 نمبر دا سوال خالی جگہ رٹ لو، خالی جگہ پور کرو. وہ پور کریے تے نمبر پورے. ایک اور ہوندا ہے کہ بندہ جس رج جاوے اگے بشاک گوشت کڑائی پی ہوئے، بکرا گوشت ہوئے، بندہ آتا جی میں پور ہاں. ایک وہ پور ہوندا ہے. ایک پور ہوندا ہے جس بندے تو بندہ اک گیا ہوئے نا، وہ دل یہ ہوندا ہے این بندہ پور کراوے، یا نال جڑا بیٹھے ہوندا وہ آتا یار آ جڑا تیرے نال بیٹھے نا این پور کرائے نا کدی. یعنی تنگ بندہ ہوئے تاں بھی پور تے جے رج جائے تاں بھی پور. ایک پور وہ ہوندا ہے جیڑا کوئی بھی نہیں پور ہوندا، وہ دولت نال کوئی بھی نہیں پور ہوندا. کوئی امیر ہوئے فقیر ہوئے، بھاویں بادشاہ ہوئے، بھاویں بان کیس جان، جو کچھ بھی ہوئے، دولت تو بندہ پور نہیں ہوندا، بادشاہ بھی پور نہیں ہوندا. لیکن اس وقت جتنے اسی بیٹھے ہیں وہ بادشاہ پوری. اس دی اور لاجک جیڑی بھی ہے کہ بادشاہ پور کیوں ہے، لیکن اے ذہن چ پہ آؤندی اے ہی کافی ہے. شاہ محمد دوران جتنی کوششاں کیتیاں تعلیمی والے نال، اس لحاظ نال ہی بادشاہ پور آکھیے. یہ شاہ بندہ دو گلاں میں ویکھیاں
اللہ تعالیٰ انہیں جنت دے، اللہ تعالیٰ تین توفیق دے جسے پروگرام بنایا۔ سکول بن گیا پرائمری تو بعد مڈل جسے بنیا اسے انہیں کمیٹی بنا دی، کمیٹی دے انہیں ممبر رکھے جس سے میرا والد احمد فتح محمد کٹھیاریو وہ وائس چیئرمین، جلسہ ہوئے اکٹھے ہوں اگرائی کرن کراچی تک والد صاحب نال گئے۔ ایک دن جلسے تھا ایک شخصیت آئی، میں نام نہیں لینا چاہتا، انہیں ایک کمرے دا اعلان کیتا بس کمرہ بنانے ہیں۔ عرصہ گزر گیا، والد صاحب اپنا کمرہ بنا کے پتھر لا دیتا، میاں صاحب گئے کچھارے میری موجودگی گھوڑی چڑھے ہوئے نال دتا چوکیدار نوکر انہوں نے، انہیں آخیا بھائی وہ تیرا دوست جڑا اس پیسے نہیں دیتے سکول دے تے وہ دینے چاہیے کی کرتے ہو؟ جنت دے دادا میرے نے 1000 روپیہ اس زمانے نہیں دیتا، وہ آتا ہے جی 1000 نہ کمرہ نہیں بنتا میاں صاحب دے، پھر آخیا تھی 1000 لے لو میں تھوڑے نال چلتا ہوں گرائی کر لینی۔ وہ گئے ملک وال ریلوے دے نال دکھن والے منے دولت خان دی کوٹھی ہے جتھے ہریا نے قتل ہویا، اتنے گئے دولت خان دی کوٹھی مرحوم دی، وہ گھر جی آئی کماری آئی پتی شاہی، وہ برا 4-5 وہ شادی کر رہی وہ جوان آئی، وہ بڑھا بدلا وہ بڑی آڑتاں ابھی ہو رہی اتنے ٹر گئے میاں صاحب لے کے کسی اتنے گئے سلام دعا لیا اور بلایا اس تو نوکروں کو پوچھا اتنے آئی ماڑی تے اس آخیا جی جو اتنے ہی آ جاؤ، اتنے گئے گلاں بات ہوئی تو جس جوان نال شادی کی بڑھا مرد ہے تو ہی کو لیا کی ہو سکے بڑی کھٹی میں بڑا کام کیتا لوگ دا ہو سکیا کوئی کر ماری اکبت دا بنا آج دا نہیں اکبت دا بنا کی بناوا سکول میں پتھر ایک بندے دا لگا کھڑا وہ پٹ چڑھ دیا تو پیسے دے سکول بنا تیرا پتھر تا زندگی تک نشانی رسی ٹھیک ہے۔ اس مرحوم نے فون کیتا دولت کھا گیا ہو سکے بھی میں پیسے دے سکول دے کمرے وسط اس زمانے چ 4000 روپیہ دیتا، وہ آ کے لا کے پتشاہی کا پتھر لگا کھڑا ایک تے امن کا لگا کھڑا سکول وچ۔ مڑ اس تو بعد ایک واقعہ ہوا کوٹ ممنے تو اگا چک میانا اتنے تک میرا سی قادر نہ وہ پتر احمد علی بہت مختاش پڑھائی کا لائق، اس آخیا والد میں باڑے عالم شاہ دے سکول چ پڑھنا چاہنا اتنے تعلیم بڑی اچھی ہے بڑی چنگی گل، وہ بہادر کرما دا لک کوٹ مملے دے ادھر کو گیا اس آخیا تیرا کوئی جان قدری ادھر ہے میں بچہ سکول پڑھنا میرے وسائل نہیں اتنے نالے جان قدری نہیں تو بچے دے ادھر کوئی رابری کر دے، اس رکا لکھیا ہو سکیا میں پڑھیا کوئی نہیں تو گل زبانی دس جی میں بہادر کرما دے لگ گلیا کہ بچے میں پڑھائی کرونی اتنے مہربانی کر کے میرے بچے رکھو رات رہا تھا ہی ہوں 4-5 روپیے کرایہ دیتا ٹر گیا ہو سکیا بچہ تو گل دے میری کتاباں جہاں کول دیکھ اس جناب اتنے 10 پاس کی رہا سارے کول بڑی تعلیم حاصل کی، یقین کرو ہوں بھی وہ یہ گل دستا کہ میں جس وقت نماز پڑھ کے میاں صاحب دے روح سبا پہنچا دعا منگنا اتنی کوس کھٹی کرتی بچے اس پڑھائے الحمدللہ اللہ تعالیٰ اس طرح دی انہیں اللہ تعالیٰ جنت دے وہ باغ کھڑے رہا جنت بھی وہ بچیاں اولادی پوترے اللہ تعالیٰ اس نیکی کا کام تے راہ بری جو برخردار پہ دے اگو تو ہونی چاہیے آئی عرصہ چوکھا ہو گیا کیوں جے واڑے دے بندے بہت تعلیم والے انہوں نے حق آئے گل کرنی ہے۔ میرے سارے محترم بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سب نے بہت اچھا ان کے بارے میں روشنی اظہار خیال کی ہے، تو وہ بہت بڑی شخصیت تھے، تو وہ اپنے مشن کے ساتھ وہ کتنے مخلص تھے کتنی ان کی قربانی تھی۔ چھوٹا سا واقعہ مجھے یہ بزرگوں سے ہی پتہ چلا کہ یعنی ایک بندہ نا گھاس کاٹنے کے لیے جا رہا تھا گزر رہا تھا اسکول کے پاس اس پر درانتی تھی، تو گزرتے گزرتے اس نے لاشعوری طور پہ اس نے وہ ایسے دیوار کے ساتھ اس کو کیا وہ تھوڑی سی لائن پڑ گئی، تو میاں صاحب کو جب وہ نوٹس میں آیا تو میاں صاحب نے اس کو بلوا دیا اس کو
बुलवा के उसका जरा पेट के ऊपर से ना तरह कपड़ा उठाओ, अच्छा कपड़ा उठाया तो दरांती पकड़ के ना उसकी हल्की से उसके ऊपर वो टच की, तो ऐसे पीछे हुआ फौरन ना, तो उसको फिर वो यानी एहसास दिलाया कि जैसे तुम्हें ये तकलीफ हो रही है ना, इतनी तकलीफ मुझे हुई है, तुमने ये मेरी बिल्डिंग को नुकसान पहुंचाया। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो हीरो होते हैं, जिंदा होते हैं। तो अब असल ये है कि अब उनके मिशन को हमें जिंदा रखना चाहिए। अब मेरी ये एक तजवीज़ है कि अब 1920 में इसकी बुनियाद रखी गई थी, तो अब ये 100 साल के करीब होने वाले 2020 में 100 साल पूरा हो जाएगा, तो एक 100 साल प्रोग्राम होना चाहिए, जरूर होना चाहिए। इस हवाले से भी यानी टाइम है अभी से उसके लिए तैयारी हो जाए, और जितने उससे ये यानी मुस्तफीद लोग हो चुके हैं, बड़े ओहदों पे हैं, रिटायर हैं, मौजूद हैं, उन सबको उस पर इकट्ठा किया जाए। और इसके लिए अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं स्कूल काउंसिल का मेंबर हूँ वालिम शाह में, तो हमारे टीचर्स अभी भी कुछ है ना, तो बताते हैं कि ये अल्लाह के फजल से यानी ये बाकी शहरों में जो स्कूल हैं उनके अंदर यानी स्टाफ की और सहूलियात ज़्यादा हैं, लेकिन अल्लाह के फजल करम से रिजल्ट अभी भी हमारा उनसे अल्लाह के फजल से बेहतर आ रहा है। तो कहते हैं ये उनकी यानी उन लोगों का ये खुलूस है, जिन्होंने उसकी बुनियाद रखी थी, उसकी यानी अभी तक असरात आ रहे हैं, अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह असरात आ रहे हैं। और आप देख रहे हैं मियां शाह मोहम्मद साहब को जो है वो उस वक़्त के कमिश्नर ने ये शील्ड जो है ये दी थी, और उस वक़्त का कमिश्नर और आज के कमिश्नर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसके पास पावर भी बड़ी होती थी, वो आप समझें कि वज़ीर आला से भी उसके पास ज़्यादा इख्तियारात थे। 100 साल पहले मियां शाह मोहम्मद साहब ने जो है वो ये इल्म की शम्मा जलाई थी, और 100 साल के बाद ही नासिर अब्बास तारड़ ने इसको दोबारा जो है वो बुझी शम्मा को दोबारा जलाया है। मैं इन अल्फाज के साथ CPN टीम का और नासिर अब्बास तारड़ और सारे जो मेहमान जहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं उनका जो है तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। जी नाज़रीन, आपने देखा प्रोग्राम बादशाहपुर मंडी भौलदीन के गांव से, उस अजीम शख्सियत की धरती से, और यकीनन आपको प्रोग्राम जो है वो पसंद आएगा, लेकिन आप अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। आपके पास स्क्रीन के ऊपर ईमेल्स, वेबसाइट, व्हाट्सअप नंबर, सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने है, और कहीं भी कोई ऐसा काम, कोई अच्छा काम हो रहा है उसके बारे से हमें आगाह कीजिएगा, और इंशाअल्लाह ताला इसी किस्म के, इसी तरह के प्रोग्राम और जो हमारे हीरोज़ हैं इनको हम खराज तहसीन पेश करने के लिए आपके गांव आएंगे, आपके घर आएंगे, क्योंकि हमें मोहब्बत है इन हीरोज़ के साथ। अगर हम मोहब्बत नहीं करेंगे, अगर हम इन लोगों को नहीं दिखाएंगे, हम अपने बच्चों को ये नहीं दिखाएंगे, हम अपने भाई बुज़ुर्गों बहनों को ये नहीं दिखाएंगे, हम इन शख्सियात के बारे में नहीं बताएंगे, तो फिर ये रवायात जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। फिर आपका बच्चा एक बंदूक वाले को फॉलो करेगा, वो ये समझेगा कि ये बड़ी गाड़ी वाला जो है ये हीरो है। वो हीरो नहीं है, ये हमारे हीरो हैं। हम इन हीरोज़ को दिखाने के लिए आपके पास आएंगे, और अपने हिस्से की शम्मा ज़रूर जो है उसको रोशन कीजिएगा। शिकवा ज़ुल्मत शब से तो बेहतर था कहीं, क्यों ना अपने हिस्से की शम्मा जलाते जाते। आइए आपको स्कूल का विज़िट भी कराते हैं, और आपको जो है वो तकरीब भी दिखाते हैं, बड़ी ज़बरदस्त तकरीब। बारमूसा से आते थे, तख्त हज़ारा, लालपुर नूना, भाबड़ा, यानी दरिया चनाब के तक के बच्चे यहाँ आते थे। दरिया चनाब तक के बच्चे यहाँ, चूँकि और स्कूल तो था नहीं ना, शायद फारिया हो, लेकिन मेरा ख्याल है फारिया से भी ये पहले बना हुआ है। और जो यहाँ से मिडिल करते थे, जब मिडिल स्कूल था, मैट्रिक जाकर बेरा करते थे। अच्छा जी, अच्छा, बेरा जाके मैट्रिक करते थे, मिडिल यहाँ था। अच्छा, तो ये ज़रा दिखाइएगा कैमरामैन के, ये जो सामने यहाँ पे रिहायशें थी बच्चों के लिए, ये सेकंड फ्लोर पर रिहायशें थी, बच्चों के लिए यहाँ चारपाइयाँ रखने की जगह होती थी, पीछे उनकी अलमारियाँ भी होती थी, यहाँ अपनी बुक्स रखते थे या किताबें रखते थे, या दूसरा सामान जो थे वो अलमारियों में रखते थे। तो तकरीबन ये 60-70 बच्चों के लिए गुंजाइश थी यहाँ रहने की।
अच्छा, 60-70 बच्चों की उस वक्त गुंजाइश थी। और एक बच्ची अंजुमन की तरफ से होता था जो खाना पकाता था और बच्चे वो खाना खाते थे। तो उसका जो बच्चे जहाँ पे रहते थे उनके अखराजात वो घर वाले उनके बर्दाश्त करते थे। यहाँ तो अंजुमन की तरफ से बावर्ची मुफ्त था, खानसामा, और उनकी रिहाइश मुफ्त थी। और उस कोने में वहाँ बावर्ची खाना हुआ करता था जहाँ खाना पकता था दोनों वक्त का। तो दूर दूर से बच्चे आते थे। और किस तरह उनको उस वक्त इन्फॉर्मेशन किस तरह मिलती थी कि स्कूल बना है और इधर से? बस उनकी रिश्तेदारी होती थी न लोगों की, तो रिश्तेदार लोग बताते थे। कुछ ऐसा भी होता था कि जो अपने रिश्तेदारों के पास आकर रहते थे। अगर उनके पास कोई फैसला आया, कोई ऐसा इशू आया, तो इसको किस तरह वो देखते थे? जो उनके बेटे मेरे दादाजी मियाँ फजल मोहम्मद साहब, उन्होंने मुझे एक वाक़या सुनाया जो कि बड़ा दिलचस्प है। तो उन्होंने बताया कि एक दफ़ा जो है वो ये लकड़ी जो है ये दरिया में, पानी में, सैलाब में आई, तो आगे फिर जो उसकी ऑक्शन हुई। ऑक्शन में वो सारे बंदे ले रहे थे, इन्होंने भी जो है अपने घर के लिए वो एक लकड़ी जो है वो काफ़ी बड़ी वो ऑक्शन में ले ली। जब इनको पता चला कि ये ऑक्शन जो हुई है ये गलत हुई है और ये इस तरह जो है ये गलत काम है, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने मुतलका जो पुलिस स्टेशन था उसको इन्फॉर्म किया मियाँ शाह मोहम्मद साहब ने, और बुला के उनसे कहा कि किस किस ने ऑक्शन में जो है ये लकड़ी ली है जो कि गलत था, गैर कानूनी थी। तो उन्होंने सबसे पहले जब उनका नाम आया, उनके बेटे का जो मेरे दादाजी थे मियाँ फजल मोहम्मद साहब, उनका सबसे पहले इनको गिरफ्तार करें, FIR काटें और इनको जेल भेजें, उसके बाद देखा जाएगा। अब मज़े की बात यह है कि जो उनके ताजड़ साहब जो SHO था उस वक़्त का, वो मियाँ फजल मोहम्मद साहब का जो है वो बड़ा करीबी दोस्त था। उन्होंने कहा मैं कैसे ले जाऊँ इनको, बहरहाल क्या करना था, मरता क्या ना करता, वो उनको लेके चला गया। उनसे कहा कि आप चले जाएं, आप अपने किसी अजीज़ के पास 15-20 दिन के लिए, तो जब मामला ठंडा हो जाएगा तो आप आ जाएं। आप कहना कि मैं जेल में था। तो ऐसे हर पहलू अगर देखा जाए तो मियाँ साहब का इस हवाले से एक बड़ा उसमें तशनगी जो है वो नहीं है, ऐसे मुकम्मल पहलू था। नहीं, इसी तरह जब डोनेशन लेने जाते थे तो असम्बली हाल के पास से गुजरे थे लाहौर, तो एक आदमी जो था वो उनको झुक कर मिला। उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? उसने कहा कि मैं आपके स्कूल का पढ़ा हुआ हूँ। अच्छा, तो फिर उन्होंने फरमाया आपने स्कूल के लिए क्या करोगे? मैंने कहा बिजली ला देता हूँ। यकीन जानिए मंडी बाउद्दीन और मलकवार के अलावा कहीं बिजली नहीं थी। और जब वो अपनी ड्यूटी पर गए तो मेरा ख्याल उसी दिन उन्होंने ऑर्डर करवा दिए, और 1 साल के अंदर 1957 में, फरवरी 1957 में बिजली भी चालू हो गई। किसी गांव में बिजली नहीं थी, किसी देहात में बिजली नहीं थी। जब वो बिजली के खंभे लगा रहे थे तो ईंटें कम पड़ गई, तो उन्होंने लगाने वालों ने क्या किया कि मियाँ साहब से बगैर पूछे वहाँ ईंटें लगा दी। अच्छा, उनको पता चला तो वो चले आए, और वो जो काम कर रहे थे और उनका जो इंचार्ज था उन सबको बुला लिया। भाई किसकी इजाज़त से ईंटें ली हैं? खामोश। तो उनके पास वो छड़ी थी, उससे उनको सजा दी। उनका अभी निकालो ईंटें और जहाँ से लिए वहाँ रखो। तो उन्होंने ऊपर शिकायत की, 1 साल के लिए बिजली यहाँ स्कूल को ना मिली। अच्छा, फिर 1 साल बाद फिर उन्होंने कोशिश की और बिजली स्कूल में भी आ गई। एक तो ये उनका अजीब व गरीब वाक़या है। तो हैरान होती है अकल कि कितना रोब था कि कोई पर्चा वगैरह कुछ नहीं हो। उनका इरादा था कि पर्चा करेंगे। एक और वाक़या है यहाँ जो मैंने अपनी आँखों से देखा है। वो क्या वाक़या हुआ कि एक टीचर पढ़ा रहा था, तो तसद्दुक हुसैन शाह साहब थे वो टीचर, वो मेरे भी उस्ताद थे। एक बच्चा शुमारी का, उसने गुस्ताखी की, बच्चे को निकाल दिया गया। वो बच्चा ब्रेक टाइम उधर चला गया। ब्रेक टाइम अभी स्कूल बंद नहीं हुआ था तो वो रेफरे लेकर यहाँ आ गए टीचर को धमकाने के लिए। चुनाचे धमका को चले गए। मियाँ साहब के नोट्स में ये बात आई तो उन्होंने SHO को रब्ता कहा कि मेरे स्कूल में ऐसी दहशतगर्दी क्यों हो रही है। तो चुनाचे SHO साहब ने उनको गिरफ़्तार किया, यहाँ लाए। यकीन जानिए मुर्गा बनकर उन्होंने नाक से लकीरें निकाली
तब उनको माफ़ी हुई थी। माशाल्लाह जी, इतनी बहुत बड़ी शख्सियत। तकरीबन 56 की बात है। ये तो आपकी आंखों देखा जी, आंखों देखा है ये। आज का ये स्पेशल प्रोग्राम था जिसमें आपने देखा कि हमने आपको पूरे स्कूल का विज़िट कराया। इस तरह के और कई प्रोग्राम इंशाल्लाह आने वाले वक्त में आपको दिखाते रहेंगे, अपने हीरोज़ को आपको दिखाएंगे। आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और अपनी आरा से हमें आगाह कीजिएगा, हमारी इस्लाह कीजिएगा, और इसी तरह के काम जो है इनमें आपकी शमूलियत भी जो है वो भी ज़रूरी है। अगले एक अच्छे प्रोग्राम तक अब हम इजाज़त चाहते हैं, एक नए और अच्छे मौजू के साथ हाज़िर होंगे। तब तक पाकिस्तान पब्लिक न्यूज़ की टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। 1940 के करीब, अच्छा 1940 में ये जामुन का दरख्त और एक 78 साल 78 ईयर्स इसको बनते हैं। ये दूसरा जो है ये भी जी, और इसके साथ ही आप देखेंगे कि मस्जिद जो है वो आपको नज़र आ रही होगी कैमरा में। उसी वक्त इसकी बुनियाद भी रखी गई थी 1931 में जो है इस मस्जिद की जो है वो बुनियाद रखी गई थी। बाकायदा जो है वो यहाँ पे ज़ोर की जो है वो नमाज होती थी बच्चों। प्राइमरी के बच्चों को कुरान पाक पढ़ाते थे, कुछ हिफ्ज़ करते थे, कुछ नाज़रा पढ़ते थे, और 1072 तक वो हाफ़िज़ कुरान की सीट चलती रही है यहाँ। अच्छा जी हाँ। तो आपने यहाँ पे टीचिंग भी की है? मैंने यहाँ टीचिंग की है 64 से 69 तक यहाँ टीचिंग की है। फिर गवर्नमेंट सर्विस में चला गया। उसके बाद 1982 में मैं फिर दोबारा यहाँ आया। 1920-22 में जो है वो मियाँ साहब का शऊर का लेवल देखें कि आज भी आपको इस तरह के बहुत कम स्कूल जो हैं वो मिलेंगे। बड़ी एक खूबसूरत बिल्डिंग, और इसमें जो है वो बाकायदा एक वेंटिलेशन का जो है वो प्रॉपर एक निज़ाम था, और हाइट इनकी फिर इस बिल्डिंग की जो कंस्ट्रक्शन वो बड़ी बहुत आला मेयार की। तो शफीक साहब क्या हाल है? आप बड़े खुशकिस्मत, बड़ी अजीम शख्सियत के पड़पोते, और हमारे इलाके के लिए भी फ़ख्र है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो किस स्कूल के हवाले से कुछ मज़ीद जानना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो पहले प्राइमरी स्कूल की वो 1920 में मंजूर हुआ, लेकिन इसकी जो बुनियादें हैं वो उससे पहले की हैं। मतलब 1917 से लेके 1920 तक जो है ये प्राइमरी स्कूल जो है वो चलता रहा। फिर ये मंजूर हुआ 1920 में। वो बिल्डिंग जो है ये 1920 से शुरू हुई थी, अब 21-22 तक ये कंप्लीट हुई थी। अच्छा, यहाँ ही वो एक दरख्त था जो पहले स्टार्ट हुआ था इसी जगह से, या इस जगह पे बाकायदा एक बिल्डिंग? हट के था वो थोड़ा सा हट के है, वो थोड़ा सा हट के है। अच्छा। लेकिन चूंकि जगह यहाँ पे जो है वो मिली, तो फिर वहाँ पे शुरू जब हुआ था वो वहाँ पे आर्जी तौर पे वहाँ पे वो वन का दरख्त था एक, वहाँ पे शुरू हुआ था। चौधरी मिर्जा खां मरहूम। अच्छा, ये कितनी जगह थी जो अतिया दी गई? 8 कनाल, ये 1 एकड़। अच्छा, 1 एकड़। 1 एकड़ ठीक है। उन्होंने ये अतिया के तौर पर दी थी, और यहाँ इसकी संगे बुनियाद रखी गई थी। आगे हम आपको दिखाते हैं कमरे जो बने हुए हैं। इसमें जो थे डोनर्स जो थे, उनकी जो कंट्रीब्यूशन थी उसके पूरा जो है वो एक हिस्ट्री लिखी हुई है। आइए आपको वो दिखाते हैं। देखिए, ये जो है यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि ऊपर लिखा हुआ है, कलमा शरीफ लिखा हुआ है, बानी स्कूल हज़ार जनाब मियाँ शाह मोहम्मद साहब, तारीख़ हजराए। और ये आप ये सोचने का मकाम है, और आप ज़रा सोचिएगा कि ये जो शेर लिखा हुआ है, मरना भला है उसका जो अपने लिए जिए, ज़िंदा है वो जो मर चुका है कौम के लिए। बिल्कुल 100% अक्कासी मियाँ साहब की शख्सियत के ऊपर ये शेर जो है करता है। ये हाइट देखें इसकी जो है वो बड़ी एक प्रॉपर वेंटिलेशन सिस्टम के, जितनी भी गर्मी हो तो यहाँ पे, क्योंकि बिजली तो उस वक्त होती नहीं थी,
یہ کمرہ جو ہے یہ من جانب چودھری احمد خان صاحب گوندل آف کٹھیالہ خرد ضلع گجرات، وہ اسکول کی کمیٹی کے انجمن کے ممبر بھی تھے اور انہوں نے یہ کمرہ جو ہے یہ ڈونیٹ کیا تھا. تو ان کی شخصیت میں ایسی چیزیں تھی، اتنی موٹیویشن تھی کہ جو ان کے ساتھ جو لوگ تھے، جو ان کے دوست احباب جو تھے، وہ بھی تیار ہوتا. حالانکہ آج کل بھی ہمیں بڑے لوگ نہ ملتے ہی نہیں ہیں کہ جو کمرے دیں، آئیں، آگے بڑھیں منڈی بہاؤالدین میں. تو اس پیسہ بڑھا ہے ہمارے پاس لیکن وہ جذبہ نہیں ہے. اب اس جذبہ جو ہے اس کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا منڈی بہاؤالدین میں ضرور. یہ جو کمرہ ہے ایک الگ، یہ کافی بڑا کمرہ ہے. یہ اب تو لاک ہے اس وقت، اسکول کا جو ہے وہ اسکول بند ہے. تو یہ کمرہ جو ہے یہ ابھی عامر صاحب ہیں جو میاں صاحب کے قریبی رشتہ دار ہیں اور وہ ہیں آج کل بورڈ آف ریونیو کے ممبر ہیں. یہ انہوں نے جو ہے گرانٹ اپنی کوشش سے اپروو کروائی اور یہ کمرہ انہوں نے بنوایا. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ اسکول کی فنشنگ یا جو ہے نا وہ چھوٹی موٹی جو ہے اس کی وہ کام جو ہے وہ انہوں نے کروایا. یہ ان کے سر جو ہے وہ سیر ہے. اچھا شفیق صاحب، یہ جو میں دیکھ رہا ہوں اس کو دکھائیے گا. یہ رہائشیں تھیں؟ یہ رہائشیں تھیں، تین کوارٹر تھے. اچھا. ایک کوارٹر یہ تھا، ایک یہاں کمرہ تعمیر ہوا ہے یہاں تھا، ایک اس کی بیک سائڈ پر کوارٹر تھا جہاں کے اساتذہ جو بال بچوں والے ہوتے تھے نا وہ اساتذہ یہاں رہتے تھے. ہر کوارٹر میں دو کمرے اور ایک باورچی خانہ تھا. یہ 2 کمرے ہیں اور یہ 7 باورچی خانہ ہے. اسی طرح ادھر بھی بیک سائڈ پر بھی 2 کمرے ہیں 12x12 کے اور ایک باورچی خانہ ہے اور اس کمرے کی جگہ بھی کوارٹر تھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. جزاک اللہ. ماشاءاللہ. یہ تھے اویس الرحمان جنہوں نے تلاوت قرآن مجید کا ذکر کیا. نہ ہو ممتاز کیوں اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں. وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں. اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے. ماشاءاللہ. جزاک اللہ. یہ تھے حسنین جنہوں نے حمد باری تعالیٰ کا ذکر کیا. لفظوں میں کیا لکھوں، لفظوں میں کیا لکھوں اس رب کی تعریف میں، لفظوں میں کیا لکھوں اس رب کی تعریف میں، جو نام مانگوں تو نواز دیتا ہے. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق. نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ، نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ. فقط ہے
बुला लो फिर मदीने में दोबारा या रसूल अल्लाह बुला लो फिर मदीने में दोबारा या रसूल अल्लाह फकत है आप ही का एक सहारा या रसूल अल्लाह। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। ये थे दानिश अली जिन्होंने बड़े एहसन और ख़ूबसूरत अंदाज में अपनी सुरीली आवाज़ में नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदरिया नजराना पेश किया। गिरते हूँ को थाम लिया जिसके हाथ ने, गिरते हूँ को थाम लिया जिसके हाथ ने, ए ताजदारे यसरब ओ बतहा तुम ही तो हो। मिली नगमे के लिए सैयद मुज्तबा हैदर को दावत दूंगा कि वो स्टेज पे आएँ और मिली नगमा पेश करे। चांद मेरी ज़मीं फूल मेरा वतन, चांद मेरी ज़मीं फूल मेरा वतन, मेरे फौजी जवां जुर्रतों के निशान, मेरे अहले कलम अज़मतों के निशान। ए तायरे ला होती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी, ए तायरे ला होती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी, जिस रिज़्क़ से आती हो परवाज़ में कोताही। जनाबे वाला, वतन अज़ीज़ में मसला बदउनवानी का नहीं, बदउनवानी के नसूर बन जाने का है। बदउनवानी के नसूर बन जाने का मतलब ये है कि इसने हमारी ज़िंदगी के हर गोशे और पहलू को मुतासर करना शुरू कर दिया है। इसका एक मफ़हूम ये भी है कि जिस तरह सरतान में खुलियों की अंधाधुन नशो नमा शुरू हो जाती है, इसी तरह बदउनवानी का फैलाव भी अंधाधुन पैदा हो गया है। वो किसी उसूल, किसी ज़ाब्ते की पाबंद नहीं रह गई, मगर बदउनवानी नसूर कब बनती है, कैसे बनती है? तो जनाबे वाला, एक मशहूर ज़रबुल मिसल कि मछली हमेशा सर की जानिब से सड़ती है, तो इसका मतलब ये है कि बुराई हमेशा बलाई तबकात में पहले पैदा होती है। बलाई तबकात माशरे में अपनी मिसाल नमूने की हैसियत से रखते हैं। माशरे की अक्सरियत उन्हीं से अपने मशरक़ और मगरब का और शमाल जनूब का तयन करती हैं। जब तक बलाई तबकात बुराई को बुराई कहते रहते हैं, तब तक अवाम में भी बुराई के खिलाफ रद्द अमल मौजूद रहता है। लेकिन बलाई तबकात को बुराइयों में मुब्तला देकर अवाम भी बुराइयों की जानिब राग़िब हो जाते हैं। जिस अहद में लुट जाए फ़कीरों की कमाई, जिस अहद में लुट जाए कमाई, उस दौर के सुल्तान से कोई भूल हुई है। तुझको चलना सिखाया था माँ ने तेरी, तुझको चलना सिखाया था माँ ने तेरी, तुझको दिल में बसाया था माँ ने तेरी। माँ के साए में परवां तू झड़ने लगा, माँ के साए में परवां तू चढ़ने लगा। वक्त के साथ कद तेरा बढ़ने लगा, धीरे धीरे तू कड़ियल जवां हो गया, धीरे धीरे तू कड़ियल जवां हो गया। तुझ पे सारा जहां मेहरबान हो गया, जोर बाजू तू बात करने लगा, खुद ही सजने लगा, खुद संवरने लगा। एक दिन एक हसीना तुझे भा गई, बन के दुल्हन वो तेरे घर में आ गई। फर्ज अपने से तू दूर होने लगा, बीज नफरत का खुद ही तू बोने लगा। याद कर तुझसे माँ ने कहा एक दिन, अब हमारा गुजारा नहीं तेरे बिन। सुन के ये बात तू तैश में आ गया, तेरा गुस्सा तेरी अक्ल को खा गया। तैश में आके तूने माँ से ये कहा, मैं था खामोश सब देखता ही रहा। आज कहता हूँ पीछा मेरा छोड़ दो, जो है रिश्ता मेरा तुमसे वो तोड़ दो। आज कहता हूँ पीछा मेरा छोड़ दो, जो है रिश्ता मेरा तुमसे वो तोड़ दो। फिर वो बेबस अजल को बुलाती रही, जिंदगी इसको हर रोज सताती रही। एक दिन मौत को भी तरस आ गया, इसका रोना भी तकदीर को भा गया। इश्क आंखों में था वो रवाना हुई, मौत की एक हज की बहाना हुई। इश्क आंखों में था वो रवाना हुई, मौत की एक हज की बहाना हुई। एक सुकून इसके चेहरे पे छाने लगा, फिर तू इसकी मैयत को सजाने लगा। मुद्दतें हो गई आज बूढ़ा है तू, तुझको बांटे कौन गंदा कूड़ा है तू। तेरे बच्चे भी अब तुझसे डरते नहीं, नफरतें हैं
ہے محبت وہ کرتے نہیں، درد میں تو پکارے کہ ہائے میری ماں، تیرے دم سے تھے روشن دونوں جہاں، کاٹ لے تو وہی تو نے بویا تھا جو، تجھ کو کیسے ملے تو نے کھویا تھا جو، کاٹ لے تو وہی تو نے بویا تھا جو، تجھ کو کیسے ملے تو نے کھویا تھا جو، درد میں تو پکارے کہ ہائے میری ماں، تیرے دم سے تھے روشن دونوں جہاں، تیرے دم سے تھے دونوں روشن یہاں، موت مانگے تجھے موت آتی نہیں، ماں کی صورت نگاہوں سے جاتی نہیں، موت آ ہی جائے گی تجھے مگر وقت پر، بن ہی جائے گی تیری قبر وقت پر، قدر ماں باپ کی اگر کوئی جان لے، قدر ماں باپ کی اگر کوئی جان لے، اپنی جنت کو دنیا میں پہچان لے۔ یہ جو تقریب کا آغاز ہوا، آپ نے انعامات حاصل کیے، لیکن آپ یہ نہیں جانتے کہ یہ انعامات کا آغاز کب ہوا، کب تک جاری رہا، اس میں کتنے ٹائم کے لیے انقطاع آ گیا، اس کی کیا وجوہات تھیں۔ تو آج دوبارہ یہ انعامات کیوں دیے جا رہے ہیں؟ طالب علموں کی اچھی کارکردگی کے لیے، طالب علموں کو ایک رغبت دلانے کے لیے، اپنے آپ کو اچھا طالب علم ثابت کرنے کے لیے کہ جس طرح ان طلباء نے تعلیمی کارکردگی کے لحاظ سے انعام حاصل کیا۔ انعام کیا تھا، انعام کا نام کیا رکھا گیا، اور کہاں سے؟ آپ خاموش رہیں، میری بات کی طرف توجہ دیں۔ آئندہ آپ نے بھی یہ کوشش کرنی ہے انعامات حاصل کرنے کی۔ آپ ایک دوسرے کے ساتھ مقابلے میں تعلیمی لحاظ سے نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب، اس چمن کے پھول، اس سکول کے طلباء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج مجھے انتہائی مسرت ہو رہی ہے اور یہ دلی خواہش بھی تھی کہ اس ادارے میں میں حاضر ہوں اور آ کر اس قسم کی تقریب جو کہ تاریخی ہے اس میں حاضر ہوں اور اپنی جو ہے وہ آپ سے ہم کلام ہوں۔ عزیز طلباء، ہم تو کچھ جانتے ہیں یا آپ کے اساتذہ کرام کچھ ان کو معلوم ہے، لیکن شاید آپ کو اس حد تک معلوم نہیں ہے کہ میاں شاہ محمد صاحب جو ہیں وہ 1888 میں بادشاہ پور کی دھرتی میں پیدا ہوئے اور ان کے والد محترم میاں عبداللہ صاحب جو کہ بھی ایک روحانی شخصیت تھے ان کے گھر میں، اس کے بعد کسی نیک مقصد کے لیے یہاں واڑ علم شاہ وہ تشریف لائے اپنی جوانی میں، اور جوانی یہیں پہ صرف کی اور بڑھاپا بھی یہیں پہ صرف کیا، اور اپنی تمام زندگی اس سکول، بالخصوص اس سکول اور دیگر جو ہے وہ فلاحی کام ان میں صرف کی۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو آج کی تقریب ہوئی ہے یہ بڑی لینڈ مارک ہے، بڑی ہسٹوریکل ہے اور بڑی خوبصورت تقریب تھی۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ سالانہ تقریب جو ہے، سالانہ جلسہ تقسیم انعامات
وہ اس سے بھی بڑھ کے ہوگا اور انعامات اس سے بھی زیادہ ہوں گے۔ یہ انعامات کا سلسلہ، یہ حوصلہ افزائی کا سلسلہ چلتا رہے گا انشاءاللہ العزیز، اب یہ نہیں رکے گا۔ یہ جو تقریب تھی یہ دو حوالوں سے تھی، ایک تو میاں شاہ محمد صاحب کو خراج تحسین پیش کرنا تھی، اور دوسرا جو ہے اپنے آپ کو بنانا ہے۔ کسی نے یہ کہا تھا کہ یو کین میک اور مار یور سیلف ان ٹین ایجز۔ اب آپ جو ہیں ٹین ایجز میں مجھے نظر آ رہے ہیں، آپ اس وقت جو ہے اپنے آپ کو جو ہے وہ بنا سکتے ہیں یا بگاڑ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو بنائیں گے، بگاڑیں گے نہیں۔ یہ جو انعامات ہوتے ہیں یہ ٹاپ والے کے لیے ہوتے ہیں، اور ٹاپ ہمیشہ خالی ہوتی ہے۔ آپ میں سے ہر ایک جو ہے وہ ٹاپ پہ جا سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ جو ہے وہ تقسیم انعامات کا جلسہ جو ہے وہ اس سے زیادہ جو ہے وہ انعامات تقسیم ہوں، اور اس میں ہو سکتا ہے کہ آپ کا نام بھی شامل ہو۔ تو ان الفاظ کے ساتھ ہی میں ایک آپ کو جو ہے وہ نصیحت کرتا چلوں کہ ہمیشہ اپنے پیرنٹس کی جو ہے وہ عزت کرنی ہے۔ آپ زندگی میں بھی کامیاب ہوں گے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ العزیز۔ رب اشرح لی وصدری یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ میرے انتہائی قابل احترام جناب میاں طاہر محمد صاحب، بھائی شفیق، اساتذہ اکرام، پیارے بچوں، آج یہ پروگرام جو ہے وہ میاں شاہ محمد صاحب کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، ان کی جو جہالت کے خاتمے کے لیے جو اس علاقہ جو کہ ایک بہت بیک ورڈ دور دراز ایریا جس میں انہوں نے تعلیم کے حوالے سے بنیاد جو رکھی، اصل میں ان کی خدمات جو ہیں ان کو خراج تحسین پیش ہم باتوں سے نہیں کر پائیں گے، اور صرف تالیاں بجانے سے بھی یہ کام نہیں ہوگا۔ آج ہم نے اہم فیصلے کرنے ہیں، اور اپنے آپ سے ہم نے وعدے کرنے ہیں اور مضبوط ارادہ کرنے ہیں۔ مولانا رومی صاحب کا فرمان ہے کہ کمزور جو ہوتے ہیں وہ حالات کا رونا روتے رہتے ہیں، جو قابل لوگ ہوتے ہیں وہ پانسا پلٹ دیتے ہیں۔ تو میاں شاہ محمد صاحب جو ہیں ان سے آج ہم بہت بہتر پوزیشن میں ہیں۔ اس وقت جو ان کو جن چیلنجز کا ان کو سامنا تھا وسائل کا، لیکن انہوں نے اس کو بالکل اس کی نہ پرواہ کرتے ہوئے، وہ پی ایچ ڈی نہیں تھے لیکن ان کی جو سوچ تھی وہ آج کے 10 پی ایچ ڈی سے بھی اوپر تھی۔ یہ میں شفیق بھائی سے بات کر رہا تھا کہ ایک تو اس سکول کا جو نام ہے وہ میاں شاہ محمد گورنمنٹ ہائی سکول ہونا چاہیے۔ یہ میں ڈسٹرکٹ اسمبلی میں قرارداد پیش کروں گا اور اس کو منظور بھی کرواؤں گا، اور اس کو ہم آگے پروسیجر اس کا نام جو ہے وہ ہم انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ میاں شاہ محمد ہائی سکول واڑہ عالم شاہ کریں گے۔ اور دوسری بات جو میں نے دیکھا، ہماری روڈز ہیں
یہ جو کٹھیالہ شیخاں ٹو کٹھیالہ خورد، اس کا نام جو ہے اس کی بھی میں اس کے ساتھ ہی قرارداد پیش کروں گا کہ اس کا نام بھی میاں شاہ محمد روڈ ہونا چاہیے۔ اور ایجوکیشن کے حوالے سے جو ہے وہ ماشاءاللہ ہمارے 250 سے زائد جو ہیں وہ ججز ہیں، اعلیٰ اعلیٰ عہدوں کے اوپر ہمارے منڈی بہلدین کے۔ آج ہم ہر ضلع میں جاتے ہیں تو ہمیں کوئی نہ کوئی بیوروکریٹس ہمارا جو ہے وہ مل جاتا ہے، لیکن ان میں سے آپ دیکھیں کہ کتنے لوگ ہیں جو اپنے گاؤں کے لیے یا کم از کم اپنے آبادی جو ان کی ڈیرہ جات کے اوپر کافی زمیندار ہیں ہمارے، ان کی خدمات آپ کو نہ ہونے کے برابر ملیں گی۔ یہ انتہائی سوچنے کا مقام ہے کہ جب ہم ڈاکٹر بنتے ہیں، انجینئر یا بیوروکریسی میں ہم آتے ہیں تو ہم اپنے بچوں کو لے کر اس بڑے شہروں میں چلے جاتے ہیں کہ جی میں تو اپنے بیٹوں کو پڑھاؤں گا، اور پھر آس پاس کا جو ہمارا ماحول ہوتا ہے وہ اسی طرح کا رہتا ہے۔ ہمارا حال کوئی احسان نہیں ہوتا، یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم جو ہے وہاں فوکس کریں اور مواقع ایسے پیدا کریں کہ آپ کے آس پاس اور جو غریب کا بچہ ہے، آپ کے جو ہمسائے کا بچہ ہے، اسی لیول کی وہ بھی ایجوکیشن حاصل کرے، کیونکہ ایک با اختیار آدمی تھوڑی سی اس کی ایفرٹ کرنے سے کافی حالات میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ لیکن آپ سے میں نے ایک وعدہ لینا ہے آج اس پروگرام سے پہلے آپ میں سے کتنے بچے تھے جن کو میاں شاہ محمد صاحب کے بارے میں پتہ تھا؟ انہوں نے ہاتھ کھڑے کرنے، جو جانتے تھے، ایسے نہیں کھڑا کرنا، جس کو پتہ تھا کہ میاں شاہ محمد صاحب کی شخصیت انہوں نے یہ اسکول بنوایا، وہ صرف ہاتھ کھڑا کریں گے۔ اچھا، آج سب کو پتہ چل گیا کہ میاں شاہ محمد صاحب جو وہ فاؤنڈر تھے اس اسکول کے، اور انہوں نے کن حالات، مشکل حالات میں اس اسکول کو بنایا۔ انہوں نے باتوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بڑی انہوں نے باتیں سنی، اور میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ جتنا میاں شاہ محمد صاحب کا ویژن اور ان کا جو تعلق واسطہ، اگر وہ چاہتے تو اس وقت وہ آسانی سے ایم پی اے، ایم این اے اور منسٹر تک وہ جا سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایک مقصد کے لیے اپنا گاؤں چھوڑا، یہاں تشریف لے کر آئے، اور پھر اس اسکول کی اس طرح حفاظت کی کہ جس طرح اپنے بیٹے کی بندہ نہیں کرتا۔ اگر اس اسکول کو کسی نے خراش لگانے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا نہیں، یہ اسکول کو نہیں، یہ مجھے لگی ہے۔ اور آپ نے آج میرے ساتھ وعدہ کرنا ہے کہ میاں شاہ محمد صاحب نے یہ اسکول بنایا تھا، اور یہاں سے بیٹا تالیاں ذرا کم کریں، آج آپ یہاں بیٹھے ہیں اس اسکول سے۔ اب میں ایک مثال ممبر بورڈ آف ریونیو عامر صاحب کی دوں گا، جنہوں نے اس اسکول کے لیے ایفرٹ کی، فنڈز لے کر وہ آئے، اس کے جو بھی جہاں ضروریات تھی اس پہ کام ہوا، ابھی بھی بہت ساری ضروریات ہیں، اور بہت سے لوگ آئے، آج وہ بڑے اعلیٰ عہدوں کے اوپر اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، لیکن ان کی میں توجہ بھی اس اسکول کی طرف جو ہے وہ دلوانا چاہتا ہوں۔
سعد رشید، انہوں نے بڑا اچھا انداز میں پاک سرزمین شاد باد، کشور حسین شاد باد، تو نشان عزم عالی شان ارض پاکستان، مرکز یقین شاد باد۔ پاک سرزمین کا نظام، قوت اخوت عوام، قوم السلطنت پائندہ تابندہ باد، شاد باد منزل مراد، پرچم ستارہ ہو ہلال، رہبر ترقی و کمال، ترجمان ماضی شان حال، جان استقبال، سایہ خدا ذوالجلال، پاکستان زندہ باد۔ جی آج کل گورنمنٹ کی طرف سے بڑا اچھا ایک بڑا احسن اقدام ہے کہ کلین اور گرین پاکستان کو ہونا چاہیے۔ تو یہ جو اسکول ہے اس میں میاں صاحب کی جو شخصیت تھی اس وقت، آج سے دیکھیں کتنا عرصہ پہلے کا، ان کا جو ویژن تھا کہ درخت جو ہے یہ بھی یقیناً انہوں نے اپنے اس وقت لگوائے، پھر گاؤں میں ایک پورا سسٹم ہوتا تھا کہ کس طرح وہ صفائی کا جو ہے وہ خیال رکھتے تھے۔ تو شفیق صاحب کوئی بتائیں۔ میاں صاحب نے اس وقت جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے جو ہے وہ درخت لگائے، اور ان درختوں کا خیال جو ہے بالکل اپنے جیسے بچوں کا رکھتے ہیں، بلکہ بچوں سے بڑھ کر۔ میاں صاحب کی ایک خوبی تھی کہ اگر کوئی مہمان بڑا دوست ان کے پاس آتا بڑا گہرا، تو وہ پوچھتا کہ میاں صاحب کیا حال ہے آپ کا، آپ کے بال بچوں کا، تو میاں صاحب کہتے ہیں بس اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہے۔ اگر وہ پوچھتا ڈائریکٹلی آ کے کہ میاں صاحب کیا حال ہے آپ کے اسکول کا، تو اٹھ کھڑے ہوتے اور اس کو جو ہے وہ گلے ملتے، جپھی ڈالتے، اور پیار محبت سے ہاتھ پکڑ کے اس کو پاس بٹھا کے تو کہتے اور پوری داستان اس کو سناتے، اور اس کو پوری طرح موٹیویٹ کرتے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ اس کے آگے جو ہے وہ اس کے بچے یا جو ہے وہ ان کو پڑھانے کی باتیں کرتے۔ تعلیم سے اتنا ان کا شغف تھا۔ باقی جو ہے اس کے علاوہ سکول میں وہ گندگی یا سکول سے باہر سڑکوں پہ جو رستے، اس وقت کچے خام رستے ہوتے تھے، تو وہاں پہ وہ برداشت نہیں کرتے تھے، اور یہ کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ یہ کماد جو ہے، یہ گنے جو ہیں، یہ گنے کھا کے اس کے چھلکے جو ہیں وہ سڑک پہ راستے میں جو ہے وہ کوئی پھینک دے۔ بڑے تو بڑے بچے بھی نہیں پھینکتے تھے کہ میاں صاحب نہ آ جائیں۔ ایک ان کا اتنا ڈر، خوف اور ایک حیا تھا کہ وہ اتنا جو ہے وہ خیال رکھتے ہیں۔ پھر اگر کسی وہ ڈیورنگ انویسٹیگیشن یا انکوائری پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کسی جو ہے سیدھڑ آدمی نے جو کہ 30 سے اوپر ہے، اس نے یہ اس طرح کا کام کیا ہے کہ رستے میں کوئی ایک چھلکا مالٹے کا، کنوں کا یا کماد کا، تو اس کو وہ فائن کرتے تھے، اور اس فائن کی رقم جو ہے وہ سکول کے جو ہے وہ بینک میں جمع ہوتی تھی، اس کا ایک الگ ہیڈ تھا۔ اس کے علاوہ چلو یہ تو ہو گیا، میں ایک مجھے واقعہ یاد آ رہا ہے کہ انہوں نے ایک رجسٹر رکھا ہوا تھا داڑھی رکھوانے کے لیے اور سگریٹ چھڑوانے، حکا چھڑوانے کے لیے۔ وہ باقاعدہ ان کے جو اپنے بکس میں وہ تھیلے میں ہوتا تھا، ایک وہ رکھتے تھے۔ وہ ایک دفعہ جو ہے نا وہ ہمارے وہ بعد میں رشتہ داری ان کے ساتھ ہو گئی ہماری، تو وہ تھے اے ڈی ایم، وہ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ میں ہوتے تھے، تحصیل تھی، تحصیل میں سب ڈویژن لیول پہ انچارج وہی ہوتا تھا جو ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے۔ تو وہ گئے تو عدالت لگی ہوئی تھی، وہ موصوف جو ہے وہ سگریٹ، وہ سگار لگایا ہوا تھا انہوں نے۔ اس وقت دور تھا، ابھی انگریزوں کا گزرا تھا، تو ابھی وہ باقیات جو تھیں یا کلچر وہ ابھی موجود تھا، تو وہ سگار پی رہا تھا۔ ایسے وہ اپنے کام میں مگن، تو یہ آئے بیٹھے، دیکھا کتنا خوبصورت جوان یہ سگار لگائے بیٹھا ہے اور اتنی اچھی پوسٹ ہے اس کی، تو گئے اوپر جا کے عدالت میں جو وہ 2-3 فٹ اونچی ہوتی ہے، وہاں جا کے اس کے منہ سے آرام سے سگار لیا اور اس کو پھینک کے تو کہا کتنے خوبصورت جوان ہو، کتنے اچھے خاندان سے تعلق رکھتے ہو، کتنے پڑھے لکھے ہو، اللہ پاک نے کتنی عزت دی ہے تم کو، تو یہ کیا کر رہے ہو، اپنی جان کو جلا رہے ہو۔ اچھا پھر ان کا اتنا روب تھا یا روحانی شخصیت تھی ان کی
کہ وہ جو آگے کسی کو یہ جرت تک نہیں ہوتی تھی کہ میاں تھا آپ دیکھ رہے ہیں عدالت یہ ساری لگی ہوئی ہے، سٹاف دیکھ رہا ہے، وہ لوگ دیکھ رہے ہیں، عوام آئی ہوئی ہے، یہ اب پتہ نہیں کیا ہوگا بابا جی کے ساتھ، یہ صاحب کیا کریں گے جو آفیسر ہیں. تو وہ خاموشی سے نا وہ بیٹھے رہے اور وہ ایسے جیسے وہ ان پہ وہ ہیپناٹائز ہو چکے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ رجسٹر ہے میرا، آئندہ آپ داڑھی رکھو گے اور یہ سگریٹ حقہ آپ نہیں پیو گے. اس نے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں اسی عدالت میں بیٹھ کے نہ میں حقہ پیوں گا، نہ سگریٹ پیوں گا، نہ سگار پیوں گا، اور میں داڑھی بھی رکھوں گا. اور ادھر ہی وہ تھا اور داڑھی بھی رکھی اس نے. لوگوں نے دیکھا اور سگار اس نے پھینک دیا، توڑ دیا. اس کے بعد اب یہ دیکھیں کس پہلو پہ جو ہے میاں صاحب کی ہم بات کریں تو صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے. پھر ایک اور بات، ہمیشہ وہ صاف کپڑے پہنتے تھے اور ان کا کلر جو ہے وہ سفید ہوتا تھا. اور جو پگڑی جو پہنتے تھے وہ نیچے وہ کلا، اوپر وہ جو ہے نا اوپر وہ مائیوں والی شملہ تورا جو ہے نا وہ پہنتے تھے. اور اتنی زبردست ان کی جو سنا ہے بڑا اچھا ان کا پرسنالٹی تھی، بڑا قد تھا ماشاءاللہ، اور بڑا چھاتی چوڑی، بڑا چہرہ نورانی چہرہ، بڑا ماشاءاللہ سرخ داڑھی انہوں نے رکھی ہوئی تھی. تو ماشاءاللہ کیا کہنے، وہ ہم تو پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ ہم تو اس بارے میں ہم تو ان کو جو ہے نا قدموں کے حق بھی نہیں ہیں. چلو بہرحال تو ایک شعر اسی حوالے سے علامہ اقبال صاحب کا کہ تھے وہ تو تمہارے آبا ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. جو میاں صاحب کی خوراک تھی اتنی نفیس خوراک کہ وہ میں نے سنا، جو میرے دادا جی نے بتایا تھا مجھے، کہ وہ بہت قلیل ان کا کھانا تھا. اور وہ کھاتے کیا تھے، 2 ٹائم کھانا کھاتے تھے. رمضان شریف میں وہ 1 ٹائم کر دیتے تھے، اور رات کو جب روزہ افطار شام کو کرتے تھے تو کھجوریں اور ساتھ دودھ کھانا، باقی روٹی وغیرہ کوئی اور چیز، فروٹ کسی قسم کا کوئی چیز نہیں کھاتے تھے. صبح روزانہ یہ کہتے تھے گھر والوں سے کہ اب اس کو اور چھوٹا کر دو، اب اس کو اور تھوڑا کر دو، اب اس کو اور تھوڑا. ایک وہ روٹی کھاتے تھے پراٹھا، اور اس کو چھوٹا کرتے کرتے عید جب آتی تھی تو اس کا سائز ایک نوالے کے برابر آ جاتا تھا. یہ اللہ پاک نے ان کو اتنی ہمت دی ہوئی تھی، اس کے باوجود ان کا چہرہ سرخ اور سفید تھا. نماز پڑھتے، اس کے بعد چائے پیتے، چائے پینے کے بعد پھر باہر جاتے، جہاں مویشی باندھے ہوئے ہیں ان سب کی دیکھ بھال ان کو دیکھتے سب. اگر ان میں کوئی مویشی کمزور ہے تو پوچھتے یہ کس کا ہے، وہ بتاتا کہ میرا. وہ کہتے کہ میں نے فلاں دن واپس آنا ہے، اس وقت تک اگر یہ صحیح نہ ہوا تو اس کو بیچ دینا، ورنہ یہ رکھنے کے قابل نہ ہے. پھر ہل جوتے ہوئے مظاہرے آپ قریب سے گزر رہے ہیں تو وہ زمیندار کی عادت ہوتی ہے ایسا چھری پوے ادھر آؤ بات سنو، یہ چھری پائے گئی تو دون آپ دینی ہے تو آخ خیر آوی نالے تیرا بھی یہاں ٹھڈا ہو جائے تو اس نے بھی دعا ہو. گنا جو ہے اس کو کاٹ کے لائیں، آپ نے ادھر نہیں جانا، وہ جو ہے وہ بھی آپس میں نصف سے تقسیم کر کے دینا. یہ ہمیں کسی کو، اگر کوئی ہمارا بچہ بھی ادھر گیا ہے تو اس کو بھی فائن 5 روپے، اگر مظاہرے کا اس نے کنٹرول نہیں کیا تو اس کو بھی 5 روپے. دوسرا، جب تک ان کا کنٹرول رہا ہے، ابھی بھی اللہ کا فضل ہے، ہماری 4 دیواری یا اپنی زمین کی جو ہے حد، ادھر سے ادھر آدمی کوئی نہیں جا سکتا. پولیس جو ہے وہ ہمارے ڈیرے کی طرف نہیں آتی تھی. جو راستہ جو ہے وہ کم از کم 2.5 پونے 3 فٹ جو ہے ہر ایکڑ میں وہ جہاں سے گزر ہوتی تھی وہ کھلا رکھاتے تھے. ہمارے نزدیکی گاؤں ہے چھوینڈ، وہاں کا ایک جو ہے نا بزرگ وہ بتا رہے تھے کہ میں نے ہل جوت رکھا تھا تو وہ گھوڑی پہ ان کا گزر ہوا، وہاں سے راستہ تھا وہ جلتا
छिवेंड से आगे फिर शुमारी और वाड़ा लमशा वो जाते थे। तो देखा कि वो पानी लगा हुआ है रास्ते में, जो रास्ता था उसमें वो पानी लग के तो ख़राब हुआ था। तो वो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने बुला के प्यार से उसको समझाया कि आप ऐसा करें कि ये पानी जो है ना, इसको इस पे ये आपने हल जोते हुए करा लगा के तो इसको जो है ना ऊंचा कर दो, ये ठीक कर दो रास्ता। उसने कहा जी ठीक है जी मैं कर दूंगा, ना की तो गुंजाइश नहीं थी। वो वापस आए दूसरे दिन या तीसरे दिन, तो फिर उसने हल जोता हुआ था और रास्ता उसी तरह था, उससे गफलत हो गई, उसने ना किया। अब उन्होंने क्या किया कि वहाँ पे एक कस्सी पड़ी हुई थी, वो घोड़ी से उतर के घोड़ी को साइड पे करके और जो है कस्सी से शुरू उन्होंने खुद कर दिया। उन्होंने देखा कि मियाँ साहब ये लगे हुए हैं, तो वो दौड़ के उसने खुद अपने बेटों को भी बुलाया। उसने फिर भी मिन्नत समाजत भी की, मादरत की मियाँ साहब से कि मुझसे गफलत हो गई, आइंदा ये नहीं होगी। और आज तक वो रास्ता हमने नहीं देखा कि वहाँ पे कोई पानी कीचड़ वगैरह जो उनके उस साइड पे हो। तो ये मियाँ साहब की जो है ना, ये किस पहलू से भी कि जो है ना वो रास्तों के बारे में जो है वो हर जो है अपनी ज़मीन में रकबे में जो है वो पगडंडियाँ होती हैं, वो उनको जो है वो उनको ऑर्डर था कि ये 2.5 फीट से जो है ना वो कम नहीं होनी चाहिए, ताकि इजीली बंदा जा सके, जानवर जा सके, ताकि वो फसल ख़राब ना हो और ख़ुद भी बंदा जो है ना वो आसानी से। फिर ये है कि वो पगडंडियाँ जो है उनको पुरानी भी नहीं होने देते थे। वो दौरा करते थे, वो कहते थे इसको साफ को, इसको जो है ना काट के मिलाओ ज़मीन में, फिर दोबारा बनाओ, ताकि वो हाँ ताकि नीचे से चूहे की गुंजाइश ना रहे कि चूहा उसमें घुसे और वहाँ पे वो रहे और फसल को ख़राब करे। ये उनका एक तरतीब थी, एक एडमिनिस्ट्रेशन थी। हर हवाले से, स्कूल के हवाले से देख लें उनकी एडमिनिस्ट्रेशन, उनकी जो ज़मींदारी हवाले से देख लें, उनकी जो है वरसल और रसाइल के हवाले से देख लें, पूरे रास्ते जो है इस इलाके में वाड़ा लमशा से लेके हरिया तक जो है वो पूरे जो सड़कों जो रास्ते हैं उन पे पुलें, उन रास्तों को ठीक करना, लोगों को कहना, लोगों से दरख्वास्त करनी, खुद करवाना, ये सारा उनके मिशन में शामिल था। ये फलाई काम जो पूरी ज़िंदगी वो करते रहे हैं। आपने सुना जी मियाँ शाह मोहम्मद साहब। अच्छा, मियाँ शाह मोहम्मद साहब की शख्सियत, उनकी रूहानियत जो है, मैं अभी सोच रहा था कि हालांकि बहुत हर एक आज इस दौर में बिज़ी है, बहुत सारे काम होते हैं, लेकिन उनके बारे में जब गुफ्तगू होती है, जब उनके बारे में हम बातें सुनते हैं, तो दिल नहीं चाहता कि हम इसको ख़त्म करें या ये बातें ख़त्म हों। यहाँ भी रूहानियत जो है वो मौजूद है, जब उनका एहसास जो है। लेकिन ये सारी बातें, जिस तरह उनकी शख्सियत के जो पहलू थे, इनको अपनाने की ज़रूरत है। और ताकि अगर हम सारी ना भी अपना सकें तो कुछ ना कुछ तो हमारी आदतें, हरकतें कुछ तो ठीक होनी चाहिए, ताकि हम आगे एक मैसेज, तो एक पॉजिटिव मैसेज कन्वे हो।